गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। सुनो पाकिस्तान में आपको खुशामदीद करते हैं और उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घर वालों का ख्याल रख रहे होंगे। सुनो पाकिस्तान के साथ मैं हूं नजफ राजा और मेरे साथ मौजूद हैं उज़ैर मलिक। और नजफ ने आपकी खैर खैरियत तो खूब दरियाफ्त की और हम ये उम्मीद करते हैं कि आप खैर खैरियत के साथ बिल्कुल खुश भी होंगे और दूसरों की खुशी का सामान भी कर रहे होंगे। तो हम हमेशा की तरह प्रोग्राम में आ चुके हैं और आपके लिए लेकर आए हैं इन्फॉर्मेशन और एंटरटेनमेंट से सजा एक और शो, जिस पे हम आपको बताएंगे वेदर और साथ ही पॉलिटिकल अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। यूएस इलेक्शंस की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर भी नजर डालेंगे और इसके साथ साथ प्रोग्राम में शामिल करेंगे बारियाट्रिक सर्जरी के हवाले से कि होती क्या है और इसमें क्या प्रोसीजर है बेसिकली, और इस्लामाबाद में बढ़ते जराइम के हवाले से भी बात करेंगे, उसकी क्या वजूहात हैं। और फिर प्रोग्राम में शामिल करेंगे सीनियर सियासतदान शैला रज़ा साहिबा से गुफ्तगू करेंगे और कुछ अनकही बातें करेंगे उनसे। इसके अलावा आज बात होगी अस्हाबे कहफ के हवाले से और आपके साथ शेयर करेंगे कुछ दिलचस्प और मुस्तनद मालूमात। लेकिन आपको रहना होगा हमारे साथ और प्रोग्राम के सारे सेगमेंट्स देखने होंगे और हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर जाइए, फेसबुक, इंस्टा और यूट्यूब को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, हमें बताइए क्या आपको अच्छा लगा और क्या आप मज़ीद देखना चाहते हैं, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बड़ी अहम है और आपकी राय ही हमारी रहनुमाई का बाइस बनती है। तो प्रोग्राम में बिला ताखीर हम सबसे पहले जानते हैं मौसम की सूरत हाल, जिसकी जिम्मेदारी है नजफ के पास। तो फिर नजफ बताइए मौसम के बारे में। बिल्कुल, आइए मौसम की सूरत हाल से आपको आगाह करते हैं। मुल्क के बेशतर अजला में आज मौसम खुश, जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहने की तवक्को है। पंजाब के ज्यादातर अजला में स्मोग और हल्की धुंध छाई रहने का इम्कान है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मौसम कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आज़ाद फिजाओं की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान की, जहां मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान है। गिलगित में आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 23 और कम से कम 13 डिग्री रहने की तवक्को है। स्कर्दू की बात कर लेते हैं, वहां पर ज्यादा से ज्यादा पारा 16 और कम से कम 7 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में मौसम सर्द और खुश्क जबकि मतला जुज़वी अबर आलूद रहने की पेशगोई की है। और अब आज़ाद कश्मीर की तरफ रुख करते हैं तो आपको बताते हैं यहाँ पर आज मतला साफ रहेगा। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 29 और कम से कम 16 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटे के दौरान आज़ाद कश्मीर में मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। और अब आपके साथ शेयर करते हैं खैबर पख्तूनख्वा का मौसम, जहां आज भी बेशतर अजला में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। सिटी ऑफ फ्लावर्स की बात करते हैं यानी कि पेशावर की, वहां पर ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 29 और कम से कम 16 डिग्री रहने की तवक्को है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सवात की, वहां पर ज्यादा से ज्यादा टेम्परेचर 27 और कम से कम 14 डिग्री रहने का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 24 घंटे के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के ज्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहने का इम्कान जाहिर किया है। और अब आगे बढ़ते हैं सुबह पंजाब की तरफ, जहां अक्सर अजला को आज भी खुश्क मौसम का सामना करना पड़ेगा। और लाहौर की बात करें तो लाहौर में दर्जा हरारत ज्यादा से ज्यादा 31 और कम से कम 19 डिग्री रहने का इम्कान है। शहरे इक्तदार इस्लामाबाद में कम से कम 12, 16 और ज्यादा से ज्यादा 29 डिग्री रहने की तवक्को है। मुल्तान की बात कर लेते हैं, वहां पर कम से कम टेम्परेचर 20 और ज्यादा से ज्यादा 34 डिग्री रहने का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 24 घंटे के दौरान पंजाब के ज्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने का इम्कान जाहिर किया है। ताहम लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा, फैसलाबाद और सरगोदा में स्मोक छाई रहेगी और कसूर, उकाड़ा, साहिवाल, झंग, बहावलपुर, मुल्तान, रहीम यार खान, डीजी खान और गिरदो नवाम में भी स्मोक की पेशगोई की गई है। आंखों और सांस की बीमारियों से बचाव के लिए तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की है। और अब रुख करते हैं सुबह बलोचिस्तान का,
जहां आज सारा दिन मतला साफ जबकि मौसम खुश्क रहेगा। खुश्क में वो के शहर की बात करते हैं यानी कि कोयटा की, वहां पर दर्जा हरारत कम से कम 13 और ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटे के दौरान बलूचिस्तान के अक्सर अजला में मौसम खुश्क जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहने का इम्कान जाहिर किया है। और अब आखिर में जिक्र करते हैं सूबा सिंध का, जहां बेशतर अजला में गर्मी की लहर आज भी बरकरार है। कराची का जिक्र करें तो वहां पर कम से कम टेम्परेचर 22 और ज़्यादा से ज़्यादा 34 डिग्री रहने की तवक्को है। और अब बात करते हैं हैदराबाद की, तो वहां पर कम से कम दर्जा हरारत 19 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान सिंध के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। तो जनाब, मौसम की सूरत हाल आपने जानी और आज बड़ा अहम दिन है। अमेरिका में इलेक्शन होने जा रहे हैं और कुछ ही देर के बाद जो वोटिंग का मरहला है वो शुरू हो जाएगा। अमेरिका के सदारती इलेक्शन में फैसले की घड़ी जो है वो अब करीब आन पहुंची है। पोलिंग होने जा रही है और सियासत के दो बड़े और पुराने खिलाड़ी इस वक्त मैदान में मौजूद हैं। अमेरिका की मौजूदा नायब सदर और डेमोक्रेट के उम्मीदवार कमला हैरिस और रिपब्लिकन के उम्मीदवार साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान कांटे का मुकाबला है। लफ्जी जंग तो बहुत सुनी आपने। अवामी सर्वेस में कमला हैरिस को 1 पॉइंट की बरतरी हासिल है, जबकि अगर हम 7 स्विंग स्टेट्स की बात करें तो वहां पर 93 इलेक्टोरल वोट इंतहाई अहमियत के हामिल करार दिए जा रहे हैं, जो कि किसी भी उम्मीदवार की जीत में बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। सदारती इलेक्शन में तकरीबन 24 करोड़ अमरीकी अपने हक राय दही का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिनमें से 6.5 करोड़ से ज़्यादा अमरीकी अर्ली वोटिंग में हिस्सा ले चुके हैं। अमेरिका के इलेक्टोरल वोट की कुल तादाद 538 है, जिनमें से ऐवान नुमाइंदगान की तमाम 435 सीटों पर इलेक्शन हो रहा है। इसके साथ सेनेट की 100 में से 34 सीटों और 11 गवर्नर्स का चुनाव भी आज होगा। सदर के इलेक्शन में कामयाबी हासिल करने के लिए 270 इलेक्टोरल वोट लेना जरूरी है और कामयाबी हासिल करने वाला उम्मीदवार अमेरिका का 47वां सदर बनेगा और व्हाइट हाउस का नया मकीन होगा। अमेरिका की तारीख पर अगर नजर डाली जाए तो डेमोक्रेट के 16 अरकान सदारत के ओहदे पर अब तक कामयाब हो चुके हैं, जबकि 19 बार अमेरिका की सदारत रिपब्लिकन के हिस्से में आई। और इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तज्जियाकार। अमेरिका से हमें ज्वाइन करेंगे वाशिंगटन डीसी से फ़ारूक शहबाज बड़ाइच, और पाकिस्तान से हमारे साथ होंगे आलिमी उमूर के माहिर सैयद मोहम्मद अली साहब। तो सबसे पहले फ़ारूक शहबाज से बात करते हैं। फ़ारूक, बताइएगा, वाशिंगटन डीसी में आप मौजूद हैं, सुपर पावर में आज सदर का इंतखाब होने जा रहा है। पोल्स क्या बता रहे हैं और वोटर्स का रुझान क्या देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका। जिस तरह आपने यहाँ पर बात की अमेरिका की जो 50 रियासतों से ज्यादा, लेकिन बात असल जो है वो इन 7 रियासतों में है जिनको स्विंग स्टेट्स कहा जाता है, जो कोई भी नतीजा दे सकती हैं। या वो डेमोक्रेट्स की तरफ जा सकती हैं या वो रिपब्लिकन की तरफ जा सकते हैं। और इन्हीं 7 स्टेट्स में ही दोनों जो सदारती उम्मीदवार हैं उन्होंने अपने जो कैंपेन का आखिरी दिन है वो इन्हीं स्टेट्स में खर्च किया। यहीं पर वो कई हफ्तों से बार बार अपीयरेंस दे रहे हैं और यही जो 7 स्टेट्स हैं इनको यहाँ पर बैटल ग्राउंड्स कहा जा रहा है, इन्हीं में सारे मामलात हैं। अभी तक की जो मालूमात हैं, जो जायजे पेश किए जा रहे हैं, अभी इलेक्शन का दिन आ पहुंचा है, लेकिन सच्ची बात तो ये है कि बिल्कुल कोई भी वाज़ह प्रेडिक्शन सामने नहीं आ रही। उस सबके बावजूद अगर मैं आपके सामने एक जो इलेक्शन मैप निकल रहा है वो रखूं 7 स्टेट्स का, तो उसमें ये है कि 7 स्विंग स्टेट्स में से 3 जो है मिशिगन, विस्कॉन्सिन और निवाडा, इसमें कमला हैरिस जो है थोड़ी सी लीड लेती नजर आती हैं, जो सर्वेज बता रहे हैं। और इसी तरह जो 4 रियासतें बाकी हैं उसमें जॉर्जिया है, एरिज़ोना है, शमाली कैरोलिना है, इसमें शायद ट्रंप जो है बढ़ती हासिल कर दे। पेंसिल्वेनिया बड़ी आम रियासत है जहां पर जो यहाँ के मुबस्सिरीन है वो ये कह रहे हैं कि जो इस रियासत को ले जाएगा वही बिलाखिर अमेरिकी सदर बनेगा। मैं इसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि इस वक्त वाशिंगटन डीसी में यहाँ पर जब हम गए तो व्हाइट हाउस हो या कैपिटल हिल्स, दोनों के अतराफ में यहाँ पर हिफाजती इंतजाम कर दिए गए हैं। यहाँ पर फेंस लगाई गई हैं और यहाँ पे जो चीफ पुलिस ऑफिसर हैं या मेयर हैं उन्होंने यहाँ पर प्रेस ब्रीफिंग में भी ये कहा है कि वो इस शहर को पुरअमन देखना चाहते हैं।
ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ظاہری بات ہے یہاں پر فضا میں کشیدگی ہے. خاص طور پہ جو 6 جنوری 2021 کو ہوا تھا کہ ٹرمپ کے حامی جو ہیں اوتھ ٹیکنگ سے کچھ دن پہلے یہاں پر کیپٹل ہلز پر حملہ آور ہوئے تھے. تو انہی خدشات کے پیش نظر واشنگٹن ڈی سی میں بھی سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات ان جو وائٹ ہاؤس کے اطراف میں. فاروق بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, آپ سے مزید گفتگو بھی کریں گے. سید محمد علی صاحب, آپ کی جانب آنا چاہوں گی. بتائیے گا, یہ دیکھا گیا ہے کہ ہمیشہ امریکہ کا جو صدارتی الیکشن ہے وہ منگل کو ہی ہوتا ہے. کیا یہ کوئی اتفاق ہے؟ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی میں سمجھتا ہوں یہ اتفاق ہے ڈیفینیٹلی, لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس دفعہ کے جو انتخابات ہیں وہ انتہائی دلچسپ بھی ہیں, اور نہ صرف امریکہ کے اندر بلکہ امریکہ کی خارجہ اور دفاعی پالیسی پہ بہت دوررس اور گہرے اثرات مرتب کریں گے. آپ جانتی ہیں کہ یہ ایک جانب تو داخلی سطح پہ یہ مہم تو چل رہی ہے, لیکن جو ڈیموکریٹس ہیں ان کی جانب سے یہ الزامات بھی لگائے گئے ہیں کہ جو چین, روس اور ایران کے ہیکرز ہیں وہ ان انتخابی نتائج پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں. تو اس کو ایک سائبر سیکیورٹی کے حوالے سے بھی انتخابی عمل کو ایک تھریٹ سمجھا جا رہا ہے. دوسری جانب یہ جو ہے بہت اعتماد کا مظاہرہ کر رہے ہیں جو سابق صدر ٹرمپ کے, ہم جیت تو ہماری آلموسٹ ڈن ڈیل ہے, جس سے یہ احتمال پیدا ہو رہا ہے کہ اگر نتائج ان کی توقع کے مطابق نہ آئے تو جس طرح ابھی ہمارے ساتھی نے کہا کہ جنوری 2021 کے نوعیت کا ریئیکشن جو ہے وہ ریپبلکن سپورٹر کی طرف سے دوبارہ سامنے آ سکتا ہے, جس کا امریکہ کی سیکیورٹی سید محمد علی صاحب وہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے فاروق ہمیں یہ بھی بتا رہے تھے کہ پولیس چیف کا یہ بتانا ہے کہ ہماری تیاری مکمل ہے, شہر کو پرامن دیکھنا چاہتے ہیں. اچھا سر, یہ فرمائیے گا, بڑا زبردست آپ نے اینگل دیا کہ سائبر سیکیورٹی کے حوالے سے بھی اس الیکشن کو دیکھنا چاہیے. یہ بھی بتائیے گا کہ اب تک کے جو پولز آئے ہیں اور اب تک کے جو پریڈکشنز آئی ہیں اس کے مطابق بڑا معمولی فرق ہے کملا ہیرس اور ٹرمپ کے درمیان. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس کی جیت کے امکانات زیادہ ہیں اور کون جیت سکتا ہے؟ دیکھیے میں دونوں کا موازنہ مختصراً کر دیتا ہوں کہ دیکھیں امریکہ کا جو سیاسی نظام ہے یا جو سیاسی لینڈسکیپ ہے اس میں روایتی طور پہ جو جس طرح انہوں نے بھی کہا سوئنگ سٹیٹس ہیں یا جو دونوں کوسٹس ہیں, یعنی کہ مشرقی جو یعنی کہ بحر اٹلانٹک کے ساتھ جو ریاستیں ہیں یا بحر الکاہل کے ساتھ جو ریاستیں ہیں, وہاں پہ زیادہ تر متنوع کمیونٹیز رہتی ہیں, جس میں امیگرینٹس بھی ہیں, جس میں نان وائٹ بھی ہیں, جس میں بلیک بھی ہیں, جس میں ایشین بھی ہیں, جس میں افریقن بھی ہیں. اور یہ لوگ جو ہوتے ہیں روایتی طور پہ ڈیموکریٹس کے ساتھ سمپتھائز کرتی ہیں, کیونکہ ڈیموکریٹس جو ہے لبرل اور ہیومن رائٹس کے حوالے سے زیادہ پیشنٹ اور ٹالرنس کا نظریہ رکھتی ہیں, جبکہ جو ہارٹ لینڈ ہے امریکہ کا, جو وائٹ ریاستیں ہیں جو کہ امریکہ کے مرکز میں موجود ہیں, جہاں کے لوگوں کا دنیا کے ساتھ رابطہ ذرا کم ہے اور امیگرینٹس کو وہ ذرا تشویش کے لحاظ سے اس لیے دیکھتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ روایتی جو کرسچن ویلیوز ہیں اور ان کی خوشحالی ہے ان کو خطرات لاحق ہیں امیگرینٹ سے جو کہ عیسائی نہیں ہے یا وائٹ نہیں ہے, اور وہ ان کے ملک کے وسائل اور اپرچونٹیز پہ قبضہ کر رہے ہیں, اور اس سوچ کو ریپبلکن جو ہے وہ کیش کرتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ ٹرمپ صاحب نے بہت زیادہ سخت موقف امیگریشن کے حوالے سے لیا ہوا ہے. تو یہ جو نظریات کی جنگ ہے اور مفادات کی جنگ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ صاحب اس وقت جو معاشی مسائل ہیں اس کے لیے ان کا سہارا لے کے ایک مضبوط بیانیہ بنا رہے ہیں, اور یہ احتمال ہے کہ سوئنگ سٹیٹس میں کئی جگہ وہ زیادہ کامیابی پہلے کے مقابلے میں شاید حاصل کر سکیں گے. علی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہمارے پاس. فاروق میں آپ کی جانب آنا جاننا چاہوں گی کہ آپ اس ٹائم پہ سچویشن میں ابھی وہاں پہ موجود ہیں, آپ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. مسلم جو ووٹرز ہیں, کمیونٹی ہے, ان کا رجحان آپ کس طرف دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ بات یاد رکھیں کہ امریکہ کے الیکشن میں جب میں ان عوامل پہ غور کر رہا ہوں کہ جس کو دیکھ کے امریکی شہری یہ فیصلہ کرے گا کہ میں اس امیدوار کو ووٹ کروں یا نہ کروں, اس میں ایک بہت بڑا مسئلہ
इस वक्त गजा वॉर का है। यहाँ पे जी कोई भी मजहब, नस्ल, रंग का जो शहरी है वो यही सोच रहा है कि अमेरिका की हमायत से इसराइल वहां पर ये सब कुछ कर पा रहा है। यही वजह है कि सबसे पहले जो ट्रंप हैं उन्होंने मिशिगन रियासत, जहाँ पे मुस्लिम वोटर्स की तादाद ज्यादा है, लाखों में है, और वो मुसलमान वोटर जो हैं वो नताइज के ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं, तो उन्होंने कुछ दिन पहले मिशिगन में अपने इंतखाबी रैली में उन प्रोमिनेंट मुस्लिम लीडर्स को इंडोर्स करवाया, उनसे उनको स्टेज पे बुलाया और उन्हीं से ऐलान करवाया कि जब ट्रंप आएंगे तो ये सब जंग बंदी हो जाएगी। यही वजह है कि अभी कमला हैरिस अपनी आखिरी रात में भी इसके ऊपर जोर देती रही हैं कि जब जैसे ही वो अमेरिकी सदर मुंतखब होंगी वो भी ये जंग बंदी करवाएंगी। यानी ये एक बड़ा मेजर पॉइंट है जिसके ऊपर ये बात खड़ी है कि अमेरिकी शहरी आप अमेरिकी शहरियों से मिलें तो वो भी इस पे पूछते हैं कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इस जंग के हवाले से। वो ये समझते हैं कि वहां पर जुल्म हो रहा है, वो ये समझते हैं कि अमेरिका बेचा दूसरे मुल्कों में मुदाखलत करता है, जंगे करवाता है और अपने पैसे, अपनी एनर्जी वहां पर वेस्ट करता है। इसके साथ साथ दो तीन मैंने, एक तो इमिग्रेंट्स का मसला जो इन्होंने बताया वो बहुत ज्यादा है, जिसपे ट्रम्प जो है इसके ऊपर बड़ी शिद्दत अख्तियार किए हुए हैं। उसके साथ साथ एक मसला है जो शायद ट्रम्प के लिए थोड़ा सा नुकसानदेह हो सकता है, वो ये है कि यहाँ पर अबॉर्शन के हवाले से बड़ी बहस है। डेमोक्रेट्स जो समझते हैं कि ये जो इख्तियार है ये शख्स के पास होना चाहिए, यानी औरतों के पास होना चाहिए, जबकि ट्रंप और उनके हामी हैं वो जरा दूसरा नजरिया रखते हैं कि रियासत को ये इख्तियार अपने पास रखना चाहिए। तो यहाँ पर औरत इसको अपनी आज़ादी से ताबीर करती है। यही वजह है कि ट्रंप ने इस पर ओवरकम करने की कोशिश तो की है, लेकिन उनके बारे में एक तासुर आ गया है कि जैसे ही वो आएंगे औरतों के हवाले से भी कुछ इकदाम शायद वो कर दें। अब ये जो मामलात हैं यही आज जो सारे हमें दिन नजर आएंगे। यहाँ पर तो रात को मैं खाना खाने जा रहा था तो दरमियान में मुझे एक अमरीकी खातून ने रोककर पूछा कि हाँ भाई आप किसको वोट करेंगे, तो मैंने जब उनसे पूछा तो उन्होंने मुझे ट्रंप के हवाले से कहा कि चाहे वो जितना भी अच्छा है, इस सोसाइटी में नफरत फैली है उनकी वजह से, तो आम जो न्यूट्रल वोटर है, जो दोनों के साथ अनडिसाइडेड वोटर जिसे कह रहे हैं, वो जिस तरफ जाएगा, ये खवातीन का जो वोट है ये किस तरफ जा रहा है, क्या कुछ ये भी गेम चेंजर साबित हो सकता है, ये मामला देखने होंगे। लेकिन मुस्लिम वोटर में अगर आप बिल्कुल फारूक, ये मामला जो हैं ये गौर तलब हैं और इनको देखना होगा। सैयद मोहम्मद अली साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगा। सर ये फरमाइएगा कि आपको क्या लगता है अमेरिकन वोटर्स के मिजाज को देखते हुए कमला हैरिस को एक पॉइंट की बरतरी है, वो ये बरतरी बरकरार रख पाएंगी, और साथ ही साथ क्या ये हो सकेगा हिस्ट्री में पहली बार कि अकलियत से एक तो और दूसरा खातून जो है वो अमेरिका की सदर बन जाए और व्हाइट हाउस की नई मकीन बन जाए अमरीकी वोटर्स के मिजाज को देखते हुए? देखिए, मुख्तसरन मैं ये कहूंगा कि ये इंतखाबात, नजरियात और मफादात दोनों की जंग है। एक जानिब जो डेमोक्रेट्स हैं वो, जिस तरह आपने बिल्कुल सही कहा, अगर कमला हैरिस अमेरिका की पहली नॉन वाइट और खातून सदर मुंतखब होती हैं तो ये इस बात का सबूत है कि वो जो इमिग्रेंट्स हैं, जो खवातीन हैं, जो नॉन क्रिश्चियन वोटर है, उनका एतमाद देने में कामयाब हुई हैं। और लेकिन अगर ट्रम्प साहब जो है स्विंग स्टेट्स में जो है इनरोड मेक करते हैं और रवायती खदामत परस्त जो ईसाई सफेद फार्म हैं उनसे हट के नॉन वाइट इमिग्रेंट या क्रिश्चियन या अरब या मुसलमानों का वोट लेते हैं, तो इसका मतलब ये है कि जिस तरह कहा गया कि गजा की जंग की जो सियासी कीमत है वो भी जो डेमोक्रेट्स हैं उनको अदा करनी पड़ सकती है, क्योंकि आप जानते हैं कि 70-80 अमेरिकी यूनिवर्सिटीज में जो मुजाहरे हुए हैं और जो गमो गुस्से का इजहार किया गया है वो इस बना पे किया गया है कि डेमोक्रेट्स बहुत ज्यादा खुलकर इसराइल की पुष्ट पनाही कर रहे हैं। और अगरचे जो जूइश लॉबी है उनके पास असर और रसूख और वसाइल ज्यादा है, लेकिन वोट तो नॉन क्रिश्चियन, नॉन जूइश जो इमिग्रेंट्स हैं, ब्लैक्स हैं, अरब हैं, मुसलमान हैं, उनके ज्यादा हैं जो कि काउंट कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। सैयद मोहम्मद अली साहब, साथ ही ये भी फरमा दीजिएगा कि आपको क्या लगता है कि ये इलेक्शंस जब मुकम्मल हो जाएंगे, नताइज आ जाएंगे, पूरी दुनिया पर ओवरऑल क्या असरात मरतब होंगे, क्या असरात आप देख रहे हैं, और खास तौर पर पाकिस्तान पर? बहुत अहम सवाल है। देखें, तीन चीजें बिल्कुल वाजे हैं। मैं समझता हूं कि इन इंतखाबात का अमेरिका की खारजा और दिफाई पॉलिसी पे बहुत गहरा असर पड़ेगा। सदर ट्रंप ये एक बात पहले ही कह चुके हैं कि वो जैसे ही इलेक्ट होंगे वो यूक्रेन जंग की मदद बंद कर देंगे।
جس کی وجہ سے مغربی یورپ میں بہت تشویش پائی جاتی ہے کہ امریکہ جو ہے شاید مغربی یورپ اور نیٹو کی سرپرستی چھوڑ دے اور ہمیں خود اپنی سیکیورٹی کا انتظام سنبھالنا پڑے. دوسری جانب وہ روس کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانا چاہتے ہیں لیکن چین کے اوپر معاشی دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں, جس کے نتیجے میں سمجھتا ہوں کہ اگر بھارت کے اوپر امریکہ کا دباؤ بڑھتا ہے کہ جناب آپ زیادہ مخاصمانہ اور اگریسو اسٹانس لیں چین کے حوالے سے, تو میں سمجھتا ہوں بھارت اور امریکہ کے درمیان بھی غلط فہمیاں بڑھ سکتی ہیں جس کا پاکستان کو فائدہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اگر ڈیموکریٹ یعنی کہ کاملا ہیرس آتی ہیں تو ان کی پالیسی جو ہے وہ مغربی یورپ, چین, روس اور مشرق وسطیٰ کے حوالے سے تھوڑی بیلنسڈ ہے. وہ کوشش کر رہی ہیں کہ جناب اگرچہ کہ ڈیموکریٹس نے کھلم کھلا اسرائیل کی مدد کی ہے اس جنگ میں, لیکن وہ جو اسٹریٹ سینٹیمنٹ ہے عرب کا اس کو بالکل اپنے خلاف نہیں ہونے دینا چاہتی, اس لیے جنگ بندی پہ بھی وہ زور دیتی ہیں تاکہ جو عرب ممالک ہیں. ٹھیک ہے علی صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہمارے پاس. فاروق, میں آپ کی جانب آنا چاہوں گی کیونکہ آپ وہاں پہ موجود ہیں, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہیں. بتائیے گا سچویشن کو بہتر انداز میں سمجھ رہے ہوں کہ آپ کو کون جیتا ہوا نظر آ رہا ہے, کیملا ہیرس یا ڈونلڈ ٹرمپ؟ دیکھیے یہی سوال ہے جس کا جواب یہاں پہ جو یہاں کے امریکی جو ووٹرز ہیں وہ بھی تلاش کر رہے ہیں, پوری دنیا کے لوگ تلاش کر رہے ہیں کہ کون جیتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہاں پر یہی 7 اسٹیٹس ہیں جس طرح سے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ابھی 3 اور 3 دونوں میں یہ سچویشن نظر آ رہی ہے کہ ایک 3 میں کمالا اور 3 میں ٹرمپ, لیکن ایک پنسلوینیا کی جو ریاست ہے وہاں پر کون جو میدان مارے گا وہ آگے نکل جائے گا. لیکن ابھی بھی یہ 7 ریاستوں کے حوالے سے صرف یہ اندازے اور تجزیے اور سرویز کی بنیاد پہ ارلی ووٹنگ اور دیگر عوامل کی بنیاد پہ یہ باتیں کہی جا رہی ہیں. لیکن ایگزیکٹلی ہم بالکل فاروق, آپ نے ٹھیک کہا کہ سرویز کی پوائنٹ پر یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں اور اس سوال کا جواب تو سبھی تلاش کر رہے ہیں کہ وائٹ ہاؤس کا نیا بنے گا. فاروق شہباز بڑائچ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ساتھ ہی ساتھ سید محمد علی صاحب اپنا تجزیہ دے رہے تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ اور ہم اپنے ناظرین کو اس الیکشن کے جو مختلف مراحل ہیں, ووٹنگ کا مرحلہ جب آئے گا, ارلی ووٹنگ سے متعلق ہم نے آپ کو اپڈیٹ کیا, ووٹنگ سے متعلق آپ کو بتائیں گے اور اس کے بعد جو نتائج جب کمپائل ہو رہے ہوں گے, الیکٹورل کالج کیا نتائج دے گا تو وہ ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. لیکن یہاں پر ہم بریک شامل کریں گے, سو اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. موٹاپا نہ صرف ایک جسمانی چیلنج ہے بلکہ اس سے جڑے ہوئے صحت کے مسائل کی فہرست بہت ہی لمبی ہے, جن میں دل کے امراض ہوں, ذیابیطس اور ہائی بلڈ پریشر جیسے مہلک مرض شامل ہیں. ایک حالیہ ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ پاکستان میں تقریباً 40% سے زائد افراد موٹاپے یا پھر وزن کی زیادتی کا شکار ہیں, جو کہ المیہ ہے. بالکل, اور یہ مسئلہ صرف بڑے شہروں تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ چھوٹے شہروں میں اور دیہی علاقوں میں بھی موٹاپے کی جو شرح ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. لیکن اس حوالے سے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل پشاور میں موٹاپے کے مریضوں کے لیے بیریاٹرک سرجری کا آغاز ہو چکا ہے اور گزشتہ 4 برسوں کے دوران اس ہاسپٹل میں 1000 کامیاب آپریشن کیے جا چکے ہیں. بیریٹرک سرجری یا ایبڈومینل سرجری آخر ہے کیا اور موٹاپے کے علاج میں یہ کتنی مؤثر ہے؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر بیریٹرک خیبر ٹیچنگ اسپتال ڈاکٹر محمد زرین. ویلکم ٹو سنو پاکستان ڈاکٹر محمد زرین صاحب. سب سے پہلے تو سر ہمیں ذرا ڈیٹیل میں بتائیے گا کہ یہ سرجری ہے کیا اور وزن کو کم کرنے میں یہ کس طرح سے ہیلپ کرتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سو مچ مجھے انوائٹ کرنے کا جی, اور اس اہم ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے مشکور ہوں. بنیادی طور پہ بیریاٹرک سرجری موٹاپے کو کم کرنے کی سرجری ہے اور اس میں بنیادی طور پہ ہم معدے کا سائز کم کر لیتے ہیں. نہ صرف سائز کم کرنے کا آپریشن ہے بلکہ اس میں ایسے ہارمونل چینجز لاتے ہیں جس میں بندے کے پہ جو خوراک کرتا ہے وہ اتنا اثر نہیں کرتا جتنا ابھی کرتا ہے. اچھا. اور اسی طرح وہ موٹاپے جیسے ایک موذی مرض اور سب بیماریوں کی جڑ سے اس کو نجات مل جاتی ہے. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے بھی بتائے گا کہ اس سرجری کی کامیابی کی شرح کیا ہے اور اس سرجری کے بعد مریض کی زندگی میں کس طرح کی تبدیلیاں آتی ہیں, پہلے کیسی ہوتی ہے اس کی ڈائجیشن سسٹم اور آفٹر دیٹ سرجری کیا صورتحال ہوتی ہے؟ دیکھیں جی, بنیادی طور پہ یہ سرجری ہم اس لیے کرتے ہیں کہ کوالٹی آف لائف کو امپروو کر سکیں. موٹاپے کے شکار مریض ایک سائڈ پہ جو ہے فزیکل انیکٹیویٹی کا شکار ہوتے ہیں, جو چل پھر نہیں سکتے ہیں, اپنا کار روزگار نہیں کر سکتے ہیں,
दूसरी साइड पे वो कुछ नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो जाते हैं, लोगों की बातें सुनने पड़ती हैं और अजीब अजीब नामों से पुकारा जाता है। इसके साथ बहुत सारी बीमारियां लाहिक होती हैं जो इसके साथ जुड़ी हुई हैं, जैसे ब्लड प्रेशर, शुगर, जोड़ों का मसला, दिल की तकलीफ, सीने की तकलीफ, बेऔलादी जैसी और बास कैंसर्स जी। तो हमारा मकसद ये होता है कि वज़न कम करने से इन सारी बीमारियों से जान छूट जाए, फिजिकली एक्टिव हो जाए और जो नफ्सियाती मसाइल हैं उससे भी जान छूट जाए और एक कारामद शहरी के तौर पे वो अपना हिस्सा डाल सकें इस माशरे में। तो सक्सेस रेट की आपने बात की, तो सक्सेस रेट जो है ना, जिस तरह इंटरनेशनल डाटा के मुताबिक है 70 to 90% सक्सेस है मुख्तलिफ चीज़ों में। क्या बात है। अल्लाह ताला के फजल करम से हमने जो सर्जिस की हैं खैबर टीचिंग हॉस्पिटल पेशावर में 1000 का फिगर हमने अचीव किया पिछले 4-5 सालों में। तो इसमें जो हमारे रिजल्ट्स थे हमने पब्लिश भी करवाए इंटरनेशनल जर्नल्स में, वो किसी भी इंटरनेशनल रिजल्ट से कम नहीं है बल्कि उनसे मुताबिक हैं। वाह। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा कि क्या मोटापे का शिकार हर शख्स ये सर्जरी करवा सकता है या फिर ये बैरिएट्रिक सर्जरी के लिए कोई मखसूस मयार है? जी बिल्कुल, जिस तरह आप लोगों को मालूम है कि ये स्टेप वाइज होता है, इस तरह नहीं होता है कि स्टार्ट ही से जो बंदा थोड़े बहुत मोटापे का शिकार हो तो आते ही सर्जरी की जाए। इसके लिए हम डिफरेंट पैरामीटर्स यूज करते हैं। एक जिसको हम कहते हैं BMI, बॉडी मास इंडेक्स, मतलब है कि बंदे की हाइट और उसके वजन का जो रेशियो होता है उसको नापते हैं और एक खास महसूस BMI महसूस फिगर से ऊपर हो, BMI जिस तरह 34, 35 से ऊपर हों या 40 से ऊपर हों, तो वो एक इंडिकेशन बनती है सर्जरी के लिए। नॉर्मली BMI जो है ना 24-25 तक होता है, तो 25 और 35 के दरमियान जो BMI है वो मुख्तलिफ तरीक़ों से उनका इलाज किया जा सकता है, जिस तरह फिजिकल एक्टिविटी हो गई, एक्सरसाइज, डाइटिंग या दवाइयों से। लेकिन जो 35 से ऊपर या 40 से ऊपर चले जाते हैं या 50 से ऊपर चले जाते हैं, उनका वज़न किसी भी तरीके से कम नहीं किया जा सकता, तो वो एक मेयार है बैरिएट्रिक सर्जरी के लिए। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, इस हवाले से भी हमें बताइएगा कि इस सर्जरी का दुरानिया कितना होता है और रिकवरी के लिए मरीज को कितना टाइम चाहिए होता है? चूँकि ये ऑपरेशन हम लेप्रोस्कोपिक करते हैं या मिनिमल इन्वेसिव तरीके से करते हैं, ओपन ऑपरेशन नहीं होता है, तो इसमें मुख्तलिफ किस्म के एक ही प्रोसीजर नहीं है, मुख्तलिफ प्रोसीजर्स हैं। तो बाज़ प्रोसीजर जो है ना वो आधे घंटे 40 मिनट के अंदर हो जाते हैं, कुछ ना कुछ प्रोसीजर जो है ना 1.5-2 घंटे तक टाइम ले लेते हैं। डिपेंड करता है पेशेंट की BMI पे, पेशेंट के कंडीशन पे और सर्जन की फैसिलिटी और सर्जन की एक्सपर्टीज़ पे डिपेंड करता है। लेकिन जो रिकवरी की बात आपने की, तो रिकवरी यूजुअली हम 2 से 3 दिन तक हॉस्पिटल के अंदर रखते हैं और उसके बाद मरीज घर जा सकता है, अपनी फिजिकल एक्टिविटी शुरू कर सकता है। That means 1 week लग जाता है somehow। जी, somehow 1 week लग जाता है रिकवरी के लिए कंप्लीट। हाँ, कंप्लीट रिकवरी के लिए जो है ना हफ्ता 2 हफ्ते मैक्सिमम रिक्वायर्ड होते हैं। जहाँ तक वजन कम होने का जो स्पीड है या रेशियो है, उसमें स्टार्ट के 6 मंथ्स में जो है वेट लॉस की स्पीड जरा ज्यादा होती है, उसके बाद थोड़ी सी कम हो जाती है और 12 to 18 मंथ्स में ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा क्या ये सर्जरी मुस्तकिल तौर पर वजन कम करने में कामयाब रहती है या फिर सर्जरी के बाद भी वजन दोबारा बढ़ने का खतरा मौजूद रहता है? जी, इसके साथ जो कि ऑपरेशन है और ऑपरेशन के साथ बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस और साइड इफेक्ट्स और कॉम्प्लिकेशंस जुड़ी होती हैं। तो वेट रीगेन जिसको जो आप बता रहे हैं, इसको हम वेट रीगेन कहते हैं कि एक दफ़ा वज़न कम हो जाता है और दोबारा साल 2 साल 3 साल के बाद दोबारा वज़न ज़्यादा होने के चांसेस हमेशा होते हैं जी। लेकिन कितने परसेंट होते हैं ये बात इंपॉर्टेंट है। तो लेस देन 5% चांसेस होते हैं जो बैरिएट्रिक सर्जरी, ये तो बहुत कम है, उसमें 5% से कम लोगों में ये दोबारा बढ़ने के चांसेस होते हैं। बाकी 90 to 95% लोगों में सस्टेन्ड वेट लॉस रहता है। ये तो फिर बिल्कुल ना होने के बराबर है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहम्मद ज़रीन साहब हमारे साथ मौजूद थे और बैरिएट्रिक से मुतालिक आप बात कर रहे थे और रहनुमाई कर रहे थे कि किस तरह से जो मरीज हैं जो कि मोटापे का शिकार हैं वो इससे निजात हासिल कर सकते हैं, बिल्कुल, और अपने वजन को मेंटेन कर सकते हैं। नाज़रीन, अभी वक्त हुआ छोटी सी ब्रेक का, आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक टू सुनो पाकिस्तान। अब कुछ क्राइम के हवाले से आपको अपडेट देते हैं और बताते हैं कि शहर इक़्तिदार की इस्लामाबाद में जराइम की शरह में तशवीशनाक हद तक इजाफा देखने में आ रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शहर में रवां बरस के पहले 10 माह के दौरान राहज़नी, चोरी और डकैती के तकरीबन 3000 से ज़्यादा वाक़यात रिपोर्ट्स हुए हैं।
اور ان واقعات میں 120 افراد قتل ہوئے ہیں جو کہ تشویشناک ہے، اور ان میں سے 12 شہری ڈکیتی مزاحمت پر مارے گئے۔ اسی عرصے کے دوران خواتین اور بچیوں سے زیادتی کے بھی 38 واقعات سامنے آئے۔ جنوری سے اگست تک 338 گاڑیاں اور 2800 کے قریب موٹر سائیکل چوری ہوئے ہیں۔ جرائم کی بڑھتی شرح پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے بھی تشویش کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ شہر میں امن و امان کی صورتحال انتہائی خراب ہے، کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلام آباد میں بھی اب کراچی والی صورتحال ہو گئی ہے۔ ان کے جاننے والوں کو اسلام آباد میں بھتے کی پرچیاں آئی ہیں۔ اسی تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق ایس ایس پی فرحت عباس کاظمی صاحب، جو کہ اسلام آباد سے میں جوائن کر رہے ہیں۔ ویلکم ٹو سنو پاکستان فرحت عباس صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اسلام آباد ملک کا دارالحکومت ہے، ایک پرامن شہر رہا ہے، مگر گزشتہ کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جرائم کی شرح میں خطرناک حد تک اضافہ ہو رہا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شہر میں جرائم کی اچانک بڑھ جانے کی وجہ کیا ہے آخر؟ اصل میں جو شہر کی آبادی ہے وہ بے ہنگم طریقے سے بڑھی ہے جب سے یہ انٹرنل ڈسپلیسمنٹ ہوئی ہے ہمارے خیبر پختونخوا میں، اور اس کے بعد یہ ہے کہ جو نئی سوسائٹیز اور جو نئی آبادیاں بن رہی ہیں ان میں سیکیورٹی کا کوئی نظام، جو سی ڈی اے کی ذمہ داری ہے ریگولیٹ کرنا، وہ بھی نہیں ہوا۔ اور اب یہ ہے کہ شہر میں جو لوگ اس وقت یعنی جو کرائم کنٹرول کے حوالے سے جو پولیس کا نظام ہے اس پہ بھی بہت زیادہ اس لیے لوگ آئی بروز ریز کر رہے ہیں کہ ان کا بھی جو قبلہ ہے وہ درست نہیں ہے، کیونکہ جو پولیس ہے وہ لا اینڈ آرڈر میں اتنی زیادہ مصروف ہے کہ اس کو جو باقی کرائمز ہیں ان کے متعلق ٹائم دینے کا اس کو موقع نہیں مل رہا۔ تو یہ تو بڑی وجوہات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ فرحت بتائیے گا کہ چیف جسٹس عامر فاروق نے بھی پن پوائنٹ کیا اس حوالے سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ امن و امان کی صورتحال جو ہے تشویشناک کا اظہار کیا انہوں نے، اور انہوں نے کچھ واقعات کی نشاندہی بھی کی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے اسلام آباد پولیس یہ کرمنلز کو کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہی، کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں، اس میں تو ایک تو جو لانگ ٹرم پلاننگ ہوتی ہے پولیس کی، وہ یہی ہوتی ہے کہ جو آپ کی آبادی بڑھتی جائے تو جو وسائل ہیں پولیس کو وہ اتنے ہی فراہم کیے جائیں۔ وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کے ساتھ میں اس حد تک تو متفق ہوں پولیس کے جو آفیسرز ہیں، لیکن جو ایک اسٹریٹجی ہے کہ جو کیسے کہتے ہیں نا کہ کرائم ہونے سے پہلے جو پرو ایکٹیو پولیسنگ ہے اس کا فقدان نظر آ رہا ہے شہر میں۔ اور جو اس وقت جو یعنی ڈی آئی جی آپریشنز ہیں ان کا جو قبلہ ہے وہ اس لیے میں کہتا ہوں کہ درست نہیں ہے کہ وہ کسی اور طریقے سے پولیس کو چلا رہے ہیں، اور جو پولیس کا اصلی کام ہے کہ پہلے سے وہ اقدامات کریں۔ فرحت صاحب یہ بھی فرما دیجیے گا کہ وہ کون سا طریقہ ہے جس کے ذریعے وہ چلا رہے ہیں اس وقت پولیس کو؟ وہ طریقہ میں سمجھتا ہوں کہ جو جونیئر پولیس آفیسرز ہیں جی ان کو سینئر پوسٹوں پہ لگایا گیا ہے تاکہ ان سے جو کام یعنی وہ اپنا لینا چاہتے ہیں، جو سرکاری کام نہیں ہے، جو اپنا کام لینا چاہتے ہیں اس کو وہ لے سکیں۔ یعنی جو ایس ایچ اوز ہیں وہ بہت جونیئر رینک کے افسر ہیں، پھر جو جونیئر رینک کے افسر ہیں وہ ڈی ایس پی کی جگہ کام کر رہے ہیں، جو ڈی ایس پی ہیں وہ ایس پی کی جگہ کام کر رہے ہیں، جو ایس پی سو آن اینڈ سو فورتھ۔ تو یہ جب یعنی قبلہ ہی درست نہیں ہوگا، ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہوگی، تو پھر اس طرح کے ریزلٹس آئیں گے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ ریسنٹلی جو 4 وارداتیں ہوئیں پچھلے ہفتے میں، ایک دن کے اندر بینک رابریز، یہ اچھی بات ہے کہ وہ جو ڈاکو ہے وہ پکڑا گیا ہے، شاید آپ نے وہ خبر دیکھ بھی لی ہوگی۔ جی بالکل۔ لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ پرو ایکٹیولی پولیسنگ کریں، پہلے سے وہ اقدامات کریں کہ لوگوں کو جو تحفظ ہے وہ دے سکیں، آپ کی ڈائریکشن ٹھیک ہو، رائٹ مین فار دا رائٹ جاب ہو، تو پھر فرحت صاحب آپ نے سر ڈائریکشن کی بات کی، تو پھر اگر یہ جو سینیئرٹی والا اصول ہے اس کو نظر انداز کیا جا رہا ہے تو پھر یقیناً آپ کے مفادات کچھ اور ہیں، آپ سیکیورٹی جو ہے وہ بہتر نہیں کرنا چاہ رہے۔ بالکل، میں تو اسی چیز کو ہر جگہ پہ یہ پوائنٹ اٹھا رہا ہوں ایز اے سابقہ پولیس آفیسر کہ جو صحیح لوگ ہیں ان کو لگائیں، تاکہ اور جن کا شہر کے ساتھ ایک تعلق ہو، وہ یہ نہ ہو کہ آپ امپورٹ کر کے کسی اور شہر سے، ان کا یہاں پہ تعلق نہ ہو، یہاں پہ ان کی یعنی ان کو پتا ہو کہ جی ہم سال گزاریں گے اور ہم یہاں سے چلے جائیں گے، تو پولیسنگ وہ کبھی بھی صحیح نہیں کریں گے۔ بالکل، یہ بھی بتائیے کہ جنہوں نے اس فرحت صاحب اسلام آباد میں تو سیف سٹی کیمراز بھی نصب کیے گئے ہیں، اس کے باوجود بھی جرائم پیشہ جو افراد ہیں قانون سے کیسے بچ جاتے ہیں؟
लाइक आपके पास एविडेंस है, एलिबाइज हैं, वीडियोस मौजूद है, फिर भी हम क्यों नाकाम हैं उनको पकड़ने में? नहीं, खैर ये तो मैं ये समझता हूँ कि जो कैमराज हैं उनकी अफादियत है और उसकी वजह से बहुत सारे जो क्राइम्स हैं वो ट्रेस भी हुए हैं। और अभी ये जो रिसेंट वाकया जिसका मैंने अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया, बैंक रॉबरीज वाला, ये भी कैमराज की मदद से ही ट्रेस कर पाई है। और मुझे इनकी जो ट्रेस करने की अहलियत है उस पर कोई सवालिया निशान नहीं है। आई सल्यूट टू द टीम जिन्होंने चंद दिनों में ये चीज़ को ट्रेस किया। लेकिन जो इनकी ओवरऑल जैसे मैं कहता हूँ ना, सीनियर मैनेजमेंट की जो नाकामी है, वो जूनियर पुलिस ऑफिसर्स को सीनियर पोस्टों पे लगा के उनको दबा के अपने काम निकलवाने की जो पॉलिसी है वो गलत है। लेकिन फरद साहब जो आप बात कर रहे हैं कि जो सीनियर अफसरान हैं उनको भी तो फिर पिक एंड चूज करके पसंद नापसंद की बुनियाद पर लाया गया ना? बिल्कुल ऐसे ही है। यानी अब आप देख लें कि जो सीनियर मोस्ट पोस्ट पे जो ऑफिसर हैं वो भी बहुत जूनियर डीआईजी हैं, और इसी तरह नीचे जो डीआईजी ऑपरेशंस हैं वो एसएसपी हैं और वो डीआईजी का काम कर रहे हैं, और जो नीचे एसएसपी हैं वो एसपी के रैंक का बंदा वो एसएसपी का काम कर रहा है, और जो एसपीज हैं वो डीएसपीज हैं। तो अब फरद साहब आपका बड़ा एक्सपीरियंस है, हमें आखिर में ये बता दें कि हल क्या है, किस तरह से बेहतर कर सकते हैं, जरा शॉर्टली बता दीजिएगा। देखें, एक तो ये है कि अपनी डायरेक्शन ठीक करें, प्रोएक्टिव पुलिसिंग करें, और जो सीडीए का काम है, जो गैर कानूनी आबादियां हैं जहाँ पे जो डेंस हैं, जहाँ पे ये लोग आके छुपते हैं, क्राइम करते हैं, जैसे कि ये मेहराबादी है, बड़ा मशहूर है ये G12 में, वो कब से आबाद है, तो चेयरमैन सीडीए की भी जिम्मेदारी है। ये सारा मिल के काम होता है, ओवरनाइट ये चीजें नहीं होती, डेवलप होती हैं। ये जो हाइड आउट्स हैं, ये डेंस हैं, ये अरसे में बनते हैं। और बिल्कुल ठीक है फरद अब्बास साहब, ये दो पॉइंट्स आपने सामने रखे, इसके अलावा और बहुत से अहम पॉइंट्स हैं, और थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और हम उम्मीद करते हैं जो अफसरान बाला हैं जो कि इस्लामाबाद की सिक्योरिटी को देख रहे हैं, पुलिस के मामलात को देख रहे हैं, वो भी कोई नजर सानी करेंगे और कोई दोबारा से अपनी स्ट्रेटजी को प्लान करेंगे। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि नवंबर जो कि किन दो स्टार्स के लिए, हामिल अफराद के लिए खुशकिस्मत साबित होगा। मैं जानता तो नहीं हूं, मगर जानना जरूर चाहूंगा कि इस हवाले से कोई खबर है आपके पास? आज ही आपको बताते हैं कि ये जो नवंबर का महीना है किन दो स्टार्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो ये टॉरस के लिए बड़ा अहमियत का हामिल है, और फिर कैप्रिकॉर्न के लिए। अब क्यों है? कहा ये जा रहा है कि माहिरीन के मुताबिक ये जो टॉरस है, जो ताल्लुक़ रखने वाले लोग अफराद हैं टॉरस के हवाले से, नवंबर अच्छा है उनके लिए, लेकिन 15 नवंबर के बाद उनके लिए तकरीबन हर काम आसान हो जाएगा। और कहा यह भी जा रहा है कि अगर उनके कोई काम रुके हुए हैं तो उनको चाहिए कि वो अपने काम कर लें, उसको ख़त्म करने की कोशिश करें। और इसके साथ साथ अब आपको कैप्रिकॉर्न के हवाले से भी बताते हैं। कैप्रिकॉर्न के लिए इसलिए इम्पोर्टेंस रखता है क्योंकि अगर आपके कारोबारी ताल्लुकात हैं और हालात हैं बुरे चल रहे थे, जुबान भी आपने नज़रअंदाज कर दिया। बिल्कुल, और दुरुस्त हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। तो लाइक इन दोनों स्टार्स के लिए जो मंथ है ना बहुत इंपॉर्टेंस रखता और है। आपने तो बता दिया, माहिरीन ये कहते हैं कि इन लोगों के लिए ज़रूरी ये है कि जो इनके काम रुके हुए हैं, जिनमें गैर ज़रूरी ताख़ीर है, डिले है, उसको आप टाइमली जितना जल्दी हो सकता है कंप्लीट करें। क्योंकि यही वक्त है और ये मौका है जो कि आपके लिए साजगार साबित हो सकता है, आपके रुके हुए तमाम काम। क्योंकि उधर ये जो स्टार्स है ना कैप्रिकॉर्न, ये स्लगिशनेस का भी शिकार है, लेजीनेस का भी शिकार है। तो इसलिए कहा जा रहा है कि अब जो आपके काम रुके हुए ना स्लो हैं, सर्दियों में हर कोई जो है ना वो लेजी हो जाता है। चलें, इन दो स्टार्स ने मुझे लगता है इसको ज्यादा सीरियस ले लिया इस बात को। चलें नाजरीन, मजीद अहम खबरें भी शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में, लेकिन अभी वक्त हुआ है छोटी सी ब्रेक का। आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक नाजरीन। नजफ, क्या आप भी अपने मोबाइल पे जो नापसंदीदा और गैर ज़रूरी मैसेजेस आती हैं उनसे आप तंग हैं, उनसे छुटकारा हासिल करना चाहती हैं? उज़ैर, मैं बहुत तंग हूँ, और इवन दो जब किससे? मैसेजेस से और मैं एक दिन लगाती हूँ कोई एस्टिमेट करके, कोई 1-2 घंटे आराम से वो डिलीट करूँ टिक करके, क्योंकि टाइम टेकिंग प्रोसेस और आपको देखना भी पड़ता है। कुछ खास मैसेजेस भी होते हैं, कभी कभी आप वो भी डिलीट कर देते हैं गलती से, तो आपको ध्यान से तवज्जो। अच्छा, मुझे तो ऐसे इनबॉक्स में कोई खास मैसेजेस नहीं मिलते, मुझे तो इस तरह के मैसेजेस मिलते हैं और बाकायदा नाम के साथ आ रहा होता है, अजीज भाई
हालांकि नाम उज़ैर है। अजीज भाई आप अपना एसी अपनी फ्रिज भेज दें। और भाई क्यों भेज दूं, चलता चलाया भेज दूं सही चल रहा है वो काम कर। सेल्स के बहुत ज्यादा आते हैं। इसके अलावा और बहुत से मैसेजेस तो आते हैं। मुझे लगता है ये टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो आपको बड़े ध्यान से एक टाइम निकालना पड़ता है मैसेजेस डिलीट करने। इनबॉक्स जो है ना वो तो उसका खाता और जो मैं है एक वो फुल हुआ होता है। मैं एक मैसेज से बहुत तंग हूँ, वो वो जो कौन सा? सुबह के टाइम आता है ना, गुड मॉर्निंग का, फ्लावर्स के साथ, इमोजीज के साथ। देखिए हो सकता है उन्होंने कोई आपको काम कहा हो, वो बार बार आपको रिमाइंडर दे रही हो गुड मॉर्निंग की सूरत में। और फैमिली ग्रुप के अंदर जो आता है वो भी बड़ा खतरनाक होता है, गुड मॉर्निंग के मैसेज। तो इनका हल क्या है फिर नजफ? तो इनका हल से आपको आगाह करते हैं, तो आपको बताते हैं कि हमारे नाजरीन के लिए ये प्रोसेस जो है आसान हो गया हुआ है। पीटीए ने एक ऐसी सर्विस का आगाज की है जिसके जरिए आप इन अनचाहे मैसेजेस को ब्लॉक कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं बड़ा आसानी से। और इसका तरीका भी बहुत आसान है। आपने सिर्फ करना ये है कि एसएमएस की ऑप्शन में जाना है, पैगाम भेजने वाले का फोन नंबर आप टाइप करें, वो कॉपी पेस्ट कर लें, एक स्पेस दें उसके बाद, और जो गैर जरूरी मैसेज आपको उन्होंने भेजा ना साहब ने या साहिबा ने, उसे पेस्ट करें वहां पर। उस मैसेज को आप 900 पर एसएमएस कर दें। इस नंबर से फिर होगा ये कि आपको कभी दोबारा मैसेज नहीं आ सकेगा, नंबर से ये पक्का ब्लॉक हो जाएगा। पक्का ब्लॉक हो जाएगा, समझ ले, भूल जाए अब ये आदमी शख्स आपको कभी मैसेज नहीं कर सकेगा। तो मैं तो भाई आज जाके करने वाली हूं। पीटीए के साथ तो जो आईफोन वाले हैं उनका तो 36 का लेकिन आप देखिए पीटीए ने कितनी अच्छी सर्विस दी है, हमारी परेशानियों का कितना आसान हल निकाला है। हम उम्मीद करते हैं कि ये जो है आईफोन पे जो इन्होंने टैक्स लगाया उस पे भी आसान हल निकाल दें, ताकि कोई कमी कर देंगे, तखफीफ कर देंगे। हाँ, जो लोग आईफोन यूजर्स हैं उनके लिए भी आसानी हो जाए। चलें नाज़रीन, अब आगे बढ़ते हैं, एक और आपको अपडेट देते हैं, एक पैकेज आपको दिखाएंगे। वो पैकेज किस हवाले से, वो पहले बता देते हैं आपको। वो है पैकेज ट्रांसजेंडर ख्वाजा सरा के हवाले से। आप जैसे कि जानते हैं हमारे माशरे में बड़ा अहम ये रोल रखते हैं। पहले इनके और तासुरात हालात होते थे ऑब्वियसली, लेकिन अब इन्होंने अपने आप पे बहुत काम किया, अपने आप को बदल रहे हैं। बहुत से ख्वाजा सरा हम देखते हैं जो तालीम हासिल कर रहे हैं, अच्छी नौकरियां कर रहे हैं, ऐसे तो हम रोजगार कमा रहे हैं। बिल्कुल, उनकी सोच बड़ी अच्छी, उनकी बात बहुत अच्छी, वो अच्छा और अहम किरदार अदा कर रहे हैं हमारी सोसाइटी के लिए। इसी हवाले से एक रिपोर्ट दिखा दें। हाँ बिल्कुल, रुबीना यूसुफ की एक रिपोर्ट है, आयशा की बल्कि एक रिपोर्ट है, उन्होंने वो तैयार की है, तो वो अपने नाजरीन को दिखा दें। लेट्स हैव अ लुक। इस वक्त मैं एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हूँ जिनको हमारा मुआशरा बहुत बुरी निगाह, हकारत की निगाह से देखता है, और अनफॉर्चुनेटली उनके लिए दो ही काम मुख्तस कर दिए गए हैं, एक नाच गाना और दूसरा भीख मांगना। आपको मेरी बातों से आइडिया तो हो ही गया होगा कि मैं किसकी बात कर रही हूँ, यानी कि शी मेल, जिनको हम ट्रांसजेंडर भी कहते हैं। तो मेरे साथ शी मेल मौजूद हैं जिन्होंने एक अपना सैलून बनाया। सैलून बनाने के साथ साथ इन्होंने एक ट्रेनिंग सेंटर भी बनाया और सबके लिए एक मिसाल कायम की है कि नाच गाने के अलावा भी आप इज़्ज़त के साथ रोज़ी कमा सकते हैं। तो आइए उन्हीं से जानते हैं ये आइडिया उनको कहाँ से आया। एक्चुअली मुझे बचपन से शौक़ था ये काम का, डांस वांस की तरफ जाने का मुझे बेसिकली शौक़ भी नहीं था, और मुझे कोई इतना वो अट्रैक्टिव भी नहीं लगता था। तो फिर मैंने इसी काम को ज़्यादा फोकस किया कि मुझे ये काम करना है, और मैंने सीखा नहीं किसी से, मुझे गॉड गिफ्टेड है। तो आपको कितना टाइम हो गया अपना ही सैलून रन करते हुए? मुझे अपना सैलून बनाए हुए 18 साल हो गए इसी जगह पे, और इससे पहले मैंने 10 साल जॉब किया किसी और सैलून्स पे। बिलिस्मा था एक केच ब्लॉक में सैलून, उन्होंने मुझे बहुत अप्रोच किया। तो जितनी मैं अभी देख रही हूँ यहाँ पे लड़कियाँ काम कर रही हैं, तो कितनी लड़कियाँ अब तक जा चुकी हैं, और इनकी कोई फ़ीस वगैरह है? नहीं, फ़ीस तो मैंने कभी भी नहीं किसी से ली, बट मैंने जिनको होता है कि मैंने बाहर चले जाना है या मैंने अपना शॉर्ट टाइम में सीखना है, तो वो दे सकते होते हैं फ़ीसें, उनको तो लेनी होती है। इसलिए कि मैंने भी इसीलिए सीखा कि मुझे थोड़ा बाकी लोगों को लेके चलना होता है। तो जो डिज़र्विंग लोग होते हैं, जो ज़रूरतमंद हैं, जिनको पता है कि ये लोग ना फ़ीस दे सकते हैं, ना ही इनको कोई सैलून्स में रखता है, जैसे कि शीमेल भी हैं, बहुत गरीब लड़कियां भी हैं, तो उन लोगों को मैं फ्रीलांस सिखाती हूँ। तो जब आपने ये अपना एक बिज़नेस स्टार्ट किया था सैलून का, तो आपको फैमिली की तरफ से सपोर्ट मिला कि हाँ आप इसको करें?
نہیں، میں نے شروع میں تھوڑا پرابلمس کافی زیادہ فیملی کی طرف سے آئیں، جو کہ میرے بھائی تھے تو وہ تھوڑے معاشرے کو لے کے سوچتے تھے کہ اس کو نہیں یہ کام کرنا چاہیے، وہ ابو بھی تھوڑا ان کے ساتھ مل جاتے تھے، تو میری امی نے بہت سپورٹ کیا، میری بہنوں نے بہت سپورٹ کیا، اس لیے کہ وہ خود بھی تھوڑا وہ جانتی تھی سیلونس کے بارے میں. پھر انہوں نے مجھے بولا کہ تم کرو، کچھ نہیں ہوتا، ہم ساتھ ہیں تمہارے. اچھا، سب سے پہلے نا میں نے چھوٹا سا اپنے گھر پہ سیٹ اپ لگایا، جیسے کہ گھر میں جیسے اچھا میرے پاس کلائنٹ بھی بہت ہوتے تھے اس ٹائم میں، ہم لوگ 100 روپیہ فیشیل کا لے لیتے تھے اور میں نے 500 روپیہ برائڈ کا لیا. فرسٹ برائڈ میں نے تیار کی اور میں نے 500 لیا، اور وہ برائڈ میری اتنی اچھی تیار ہوئی کہ اس سے مجھے 8 دن بعد 10 دن بعد ایک 1500 میں مجھے برائڈ مل گئی. مطلب اس دور کی بات. تب یہ 1500 کی بھی بہت ویلیو ہوتی ہے. ایک 100 روپے کی بڑی ویلیو تھی کہ میں نے 100 روپیہ اکٹھا کر کے اپنی پاکٹ منی بنا لینی. اس ٹائم میں 10 روپے آئی بروز کے لیتے تھے، اب ہم 200 لیتے ہیں، 300 لیتے ہیں آئی بروز کے. تو میں نے اپنا آئی برو سے بہت کلائنٹ بنایا. جو میری یہ برائڈز وغیرہ جو بنی نا میرے بچپن سے، تو میری آج بھی وہ لوگ میرے ساتھ اٹیچ ہیں، میرے پاس آتی ہیں. بچپن چھوٹے بچے ابھی ان کی خواہشات تھی کہ ہم اس سے تیار ہوں، تو ابھی آتے ہیں وہ لوگ میرے پاس تیار ہونے کے لیے. تو آپ اتنا اچھا کام کر رہی ہیں، تو آپ نے پاکستان کی کسی مشہور شخصیات کا کام کیا ہو، کوئی ایکٹریس، کوئی ماڈل وغیرہ، کسی کا کام کیا ہو آپ نے؟ بالکل، میں نے مایا کا کام کیا. مایا علی جب سٹارٹ تھا تب وہ شاید نیوز میں کسی میں کام کرتی تھی، تو اس ٹائم میں نے اس کے لان کے شوٹس بہت زیادہ کرائے. پھر میرا وینا کے ساتھ بہت اچھی میری دوستی ہے. پھر ایک اس کے اور بہت سے شوز تھے جو میں نے کیے ہیں. اس کے علاوہ فضا علی میری بہت اچھی، جب وہ کراچی سے اس نے موو کیا تو سب سے پہلے اس نے سٹارٹ میرے ساتھ کیا تھا. کوئی ایسا کلائنٹ آیا ہو جو کرٹیسائز کرتا ہو کہ نہیں ہم اس سے کام نہیں کروائیں گے، ہم اس سے کام نہیں کروائیں گے، ہم لڑکی سے کروائیں گے تو شیمیل سے نہیں کروائیں گے، ایسا کبھی ہوا ہے کہ کلائنٹس پہ بھی کوئی اثر پڑا ہو؟ نہیں، میرے کلائنٹ پہ اس لیے اثر نہیں پڑتا کہ میں خود ایز اے آنر اگر میں شیمیل ہوں تو مجھے نا ان لوگوں کو ہینڈل کرانا مشکل نہیں لگتا. ہاں، اب تو خیر میں نے بہت ہی کم کر دیا شیمیلز کو. پہلے میرے پاس بہت زیادہ شیمیلز ہوتے تھے، تب اتنا ٹرینڈنگ میں نہیں تھا. اب تو اتنا ٹرینڈنگ میں ہو گیا نا کہ ہر دوسرے سیلون پہ شیمیل کام کر رہا ہے. حالانکہ یہ بہت آرٹسٹ اچھے ہوتے ہیں، اور اگر یہ اپنے طاقتور مضبوط بن کے چلیں نا دنیا میں تو یہ سب سے اچھے آرٹسٹ ہیں، کوک ہیں، ڈیزائنرز ہیں. لیکن آپ نے دیکھا یہ موسٹلی اس طرح جتنے بھی ہم نے دیکھے ہیں وہ زیادہ ناچ گانے کی طرف ہوتے ہیں یا مانگنے کی طرف. کرتے نہیں ہیں، ان کو محنت کرنا پسند نہیں ہے. لوگوں کو شاید ڈانس سے امپریس کر کے ان کو لگتا ہے کہ ہم ڈانس سے امپریس کریں گے تو لوگ ہمارے پیچھے ہوں. نہیں، وہ پیچھے ہوتے. آپ ان کو اپنا خون بھی پلا دو نا، وہ کبھی بھی آپ کے نہیں بنتے. یہ دنیا ایسی ہے. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو محنت کش ہونا چاہیے، وہ ضروری ہے. آپ کا ایک نام جو ہے نا وہ ایک اچھے نام کے ساتھ جڑ کے جانا چاہیے جب بھی آپ جاؤ. مجھے لگتا ہے کہ میرے جانے کے بعد بھی میرا نام زندہ رہے گا. تو اب آپ بہت کامیاب بزنس وومن بن چکی ہیں، تو اب آپ بتائیں گی کہ آپ دوسرے ٹرانسجینڈرز کو کیا پیغام دینا چاہیں گی، کوئی میسیج ان کے لیے، کیونکہ وہ سب آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو ان کے لیے کوئی خاص پیغام؟ جو یہ مانگتے ہیں اس میں مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ شیمیلز نہیں ہیں. یہ جو میل لڑکے جو مزدور طبقہ ہے نا وہ لوگ زیادہ تر اس فیلڈ میں آگے ہیں کہ ان کو دہاڑی لگانے کے لیے ملتی نہیں ہے، مزدوری وہ کرتے نہیں ہیں. اس لیے کہ آج کل معاشرے میں بہت زیادہ اسکوپ آیا ہوا ہے کام کا نا، بہت زیادہ سلو ہوا ہوا ہے. تو وہ لوگ کپڑے پہنتے ہیں اور وہ مانگنے کے لیے چل پڑتے ہیں. تو اس لیے انہوں نے امیج بہت خراب کیا ہوا. تو پلیز آپ لوگ نا کوشش کیا کرو کہ محنت کرو، کوئی اور کام کر لو بنسبت آپ مانگنے سے. اگر کوئی میرے پاس آنا چاہتا ہے تو میں آپ کو سکھانے کے لیے تیار ہوں، اگر آپ لوگ سیکھنا چاہتے ہیں. تو اب ہمیں اپنا وزٹ کروائیں اپنا سیلون، اور ہم دیکھنا چاہیں گے کس طرح کام ہو رہا ہے، کلائنٹس کتنے سیٹسفائیڈ ہیں، اور ہمیں وزٹ کروائیں. تو چلتے ہیں. جیسے بہت زیادہ پکچرز ادھر نظر آ رہی ہیں مجھے برائڈس کی، تو یہ سارا میک اپ آپ نے کیا ہے؟ یس، یہ سارے میک اپ میرے ہیں، اور یہ ریل برائڈ ہے. میں نے شوٹس نہیں کرائے. جتنی بھی برائڈ یہاں سے ریڈی ہوئی ہیں میں نے ان کی پکچرز لے کے لگائی. لوگ طرح طرح کی شوٹس لگا دیتے ہیں، چیزیں کرتے ہیں، تو میں نے ایسا نہیں کیا. میں نے ریل برائڈس. تو
اب وکی ایک ہیئر اسٹائل بنا رہی ہے, ان کے پاس چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح بنا رہی ہے اور کتنا ٹائم لگتا ہے ان کو ایک ہیئر اسٹائل بنانے میں. تو جی اب آپ ہیئر اسٹائل بنا رہی ہیں تو کتنی دیر میں ایک لڑکی کا ہیئر اسٹائل بنا لیتی ہیں آپ؟ 2-3 منٹ میں. اوکے, بس اتنا ہی ٹائم ہوتا ہے. آرٹسٹ ہونا, پھر آرٹسٹ کس چیز کا, اگر آپ کسی چیز کو اتنی جلدی کور نہیں کر سکتے. میرے بال جیسے آپ دیکھ رہی ہیں ماشاء اللہ لمبے ہیں, تو کتنا ٹائم لگے گا میرے بالوں کے ہیئر اسٹائل بنا؟ اگر میں ابھی کے ابھی کروں تو 2 سیکنڈ لگیں گے. بس 2 سیکنڈ؟ یہ کیسے پاسبل ہوں گے کرلس 2 سیکنڈ میں؟ بالکل ٹھیک ہے. تو دن میں کتنے ایسے کلائنٹس آتے ہیں جو بس ہیئر اسٹائل کے ہی ہوتے ہیں؟ اگر میں برائڈ کے ساتھ, اگر لوگ اتنا ٹائم لگاتے ہیں جی, برائڈ پہ 3 گھنٹے لگ جاتے ہیں, 4 گھنٹے لگ جاتے ہیں, ایسا نہیں ہوتا. جو کام کرنے والے, مجھے اب ہاف این آور مل جائے نا برائڈ کے لیے, اور میں بالکل شارٹ ٹائم کے لیے برائڈز ہمیشہ بلائیے, اور اچھا میک اپ ہوتا ہے میرا. تو ایسی کوئی ٹپ دے دیں کہ ہمارے جیسے ابھی سردیاں آ رہی ہے, ڈینڈرف بہت ہوگا, اسکن ڈرائی رہتی ہے, بال ڈرائی رہتے ہیں, تو بالوں کے لیے کوئی ایسی چیز؟ ڈرائنس تو میرے بالوں میں بہت ہے. تو ڈرائنس کے لیے یہ کہ آئل وغیرہ زیادہ یوز کیا کریں, بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے آئلنگ کرنا بالوں میں. تو بقایا ڈرائنس تو ویسے موسم چینج ہو تو سب کے بالوں میں. اوکے ٹھیک ہے, اب آپ اپنے کلائنٹ کا کنٹینیو کریں, یہ نہ ہو کہ آپ کا کلائنٹ پھر تنگ آ جائے. تو جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ ٹرانسجینڈر بھی کام کر سکتے ہیں, اچھی نیت کے ساتھ, اچھی اپنے لگن کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. آئی ہوپ آج کا آپ کو سیگمنٹ بہت پسند آیا ہوگا. اس طرح کے مزید سیگمنٹس دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے سنو پاکستان. شاہ نے تو بڑا اچھا اور ڈیفرنٹ زبردست سا کام کیا, اور بڑی اچھی ایک رپورٹ تیار کی ہے, بڑا پازیٹیو میسج گیا ہے کہ کس طرح سے آپ نے دیکھا کہ وہ ٹرانسجینڈر ہوتے ہوئے باعزت طریقے سے اپنی صلاحیتوں کا ایک تو وہ اظہار کر رہی ہیں اور روزگار کما رہی ہیں, اور کسی قسم کے برے رویوں کا انہیں سامنا نہیں ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ نجف کلائنٹس میں بھی بڑی ایکسیپٹنس ہے. ہم دیکھ رہے ہیں ان کے جو کلائنٹس ہیں وہ بڑے کمفرٹیبلی ان سے کام کمفرٹیبل ہو کر, اور پھر وہ جتنے کانفیڈنس کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میں 2 منٹس میں کام کر لوں گی, میں ہیئر اسٹائل 2 سیکنڈ میں آپ کا بنا دوں گی. کیا بات ہے آپ کی, اور آپ مزید اسی طرح ترقی کریں. اور آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں اور بہت سے شعبے ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق 10,000 سے زائد خواجہ سرا اس بیوٹی انڈسٹری میں انوالو ہیں, کام کر رہے ہیں اور اس میں ڈیولپ کرتے جا رہے ہیں, جو کہ ایک بہت پازیٹیو بات ہے عزیر. اور اب آگے بڑھتے ہیں, آپ کو کچھ اپڈیٹ دیتے ہیں خواتین کے حوالے سے, لیکن ابھی وقت ہے چھوٹی سی بریک کا. بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں, دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک ٹو سنو پاکستان. ناظرین, پاکستان میں خواتین کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے حوالے سے کافی کام ہوا ہے, لیکن ابھی بھی بہت سے چیلنجز درپیش ہیں. ہم دیکھ سکتے ہیں ورلڈ اکنامک فورم کی گلوبل جینڈر گیلپ رپورٹ کے مطابق جو 2023 میں ریلیز ہوئی, پاکستان کو صنفی برابری کے حوالے سے 146 ممالک میں سے 145 درجہ دیا گیا, جو ظاہر کرتا ہے کہ ہمیں اس مسئلے پر ابھی بہت سارا کام اور بہت ساری اٹینشن دینے کی ضرورت ہے. خواتین کے حقوق, ترقی اور پائیدار مستقبل میں ان کے اہم کردار پر پاکستان کی معروف انجینئرنگ یونیورسٹی NED میں 6 سے 7 نومبر تک دوسری انٹرنیشنل ویمن کانفرنس کا انعقاد ہونے جا رہا ہے, جس میں مختلف موضوعات پر ملکی اور بین الاقوامی اسپیکرز اپنے خیالات کا اظہار کریں گے, اپنی رائے دیں گے. اس کے علاوہ خواتین کو جو درپیش مسائل ہیں ان پر مختلف پینل ڈسکشنز ہوں گی, اور ساتھ ہی ورکشاپس کا بھی اہتمام ہوگا. اس اہم کانفرنس کی اہمیت کیا ہے یہ بھی جانیں گے, اور اس کے اثرات کیا ہیں, کیا امپیکٹ کریٹ کرے گی. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں NED یونیورسٹی کے انگلش ڈپارٹمنٹ سے وابستہ محترمہ عروج یحییٰ صاحبہ. ویلکم ٹو سنو پاکستان. عروج, بہت بہت شکریہ اپنے شو میں مدد کرنے کے لیے. عروج, میں آپ سے جاننا چاہوں گی پائیدار ترقی میں خواتین کا کردار کتنا اہم ہے, اور اس حوالے سے NED میں ہونے والی یہ جو ویمن کانفرنس ہے 2024 کے مقصد کیا ہے, اس کی اہمیت کے بارے میں ذرا ہمیں بتائیے. اچھا نجف, ابھی آپ نے جو سیشن کا ابھی یہ والے سلاٹ کا انٹروڈکشن دیا ہے, میں بہت خوش ہوئی کہ آپ نے ورلڈ اکنامک فورم اور گلوبل جینڈر گیپ انڈیکس کا حوالہ دیا ہے. پاکستان کی ریٹنگ جو ہے وہ بتدریج نیچے گرتی جا رہی ہے. اگر آپ 2024 کا گلوبل جینڈر گیپ انڈیکس دیکھیں تو صورتحال مزید خراب ہو چکی. تو اسی حوالے سے NED ویمن کانفرنس جو ہے وہ ان تمام کوششوں کا ایک حصہ ہے جو کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے خواتین کو قومی دھارے میں لایا جائے اور ان کی بات سنی جائے اور ان کا بھی پرسپیکٹو شامل کیا جائے ڈیولپمنٹ کی ایفرٹس میں.
यही कॉन्फ्रेंस का विजन है। कॉन्फ्रेंस का कंप्लीट जो हमने टाइटल रखा है वो NAD विमेन कॉन्फ्रेंस पर्सपेक्टिव्स ऑन विमेन डेवलपमेंट, क्योंकि हमारा ये मानना है कि मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुक रखने वाली खवातीन के मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव्स हैं रिलेटेड टू देयर कंडीशन और डेवलपमेंट और देयर स्टेटस इन दिस कंट्री। तो हम चाहते हैं कि उन तमाम पर्सपेक्टिव्स को सुना जाए, और यही वजह है कि हमने अपनी कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाली खवातीन को बुलाया है। वो तो ये यूनिवर्सिटी में रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे सिर्फ हायर एजुकेशन की फैकल्टी आ रही है अपनी बात करने के लिए। हमने डॉक्टर्स को भी ऑन बोर्ड लिया है, हमने सहाफियों को भी ऑन बोर्ड लिया है, हमने एंटरप्रेन्योर्स को भी ऑन बोर्ड लिया है, और जो तमाम अक्सर जो बड़े बड़े नाम खवातीन जो कि काम कर रही हैं और जिनके सुनते हैं आप, हमने कोशिश की है कि उन सबको बुलाया जाए और एक डिस्कोर्स डेवलप किया जाए कि आखिर ऐसा क्या करना चाहिए कि खवातीन की सूरत हाल इस मुआशरे में बेहतर हो। अच्छा, ये भी बताइएगा कि आपने इस कॉन्फ्रेंस के विजन की बात की और बताया कि मुख्तलिफ जो तबकात हैं, मुख्तलिफ जो शोबा जात हैं, वहाँ से लोगों को इन्वाइट किया है। इस वुमेन कॉन्फ्रेंस का फॉर्मेट क्या होगा, और जो लोग शिरकत करना चाह रहे हैं उन्हें बताएं कि क्या तरीका है कि वो भी उसमें शरीक हो सकते हैं। अच्छा, फॉर्मेट ये है कि तो ये 2 दिन की कॉन्फ्रेंस है, तो जाहिर है कुछ सेशन हमने डे 1 पे मतलब बुध वाले रोज 6 नवंबर को लाइन अप किए हैं, जिसमें वर्कशॉप्स भी हैं, प्रेजेंटेशंस भी हैं। इसके अलावा कुछ अहम सेशन जो है वो हमने जुमेरात अगले ही दिन 7 नवंबर को भी लाइन अप किए हैं। सेशन का जो इख्तिताम है वो हमने गजल नाइट पे रखा है ताकि खवातीन थोड़ा सा अनवाइंड भी कर सकें। 2 दिन थोड़ी कुछ दुख भरी, कुछ अच्छी मिली जुली बातें होंगी, तो उसका इख्तिताम एक अच्छे नोट पर होना चाहिए, तो हमने गजल नाइट का भी एहतमाम किया है। इसके अलावा आपने रजिस्ट्रेशन का मुझसे पूछा। रजिस्ट्रेशन हमने काफी दिनों से हम अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे रजिस्ट्रेशन के लिए लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं, एंड अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोगों ने, एक्सटर्नल इंटरनल कैंडिडेट्स, फैकल्टी फ्रॉम डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ, पीपल हैव रजिस्टर्ड इन दिस कॉन्फ्रेंस। बिल्कुल ठीक। अच्छा अरूज, इंशाल्लाह उम्मीद तो हमें यही है। अरूज, ज़रा इस पर्सपेक्टिव के हवाले से ज़रा बताइएगा। यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से ये देखा जाता है, ये तासुर भी क्रिएट है कि वहाँ पे जो ख़वातीन पढ़ती हैं या पढ़ाती हैं या जिनका ताल्लुक यूनिवर्सिटीज़ के साथ है, वो जानती हैं अपने हकूक़ के हवाले से, उन्हें आवाज़ उठानी आती है, उन्हें बात करनी आती है, अपना पर्सपेक्टिव उन्हें बयान करना आता है। लेकिन मुझे ये ज़रा बताइएगा कि ये जो विमेन एम्पावरमेंट की कॉन्फ्रेंस है, ये यूनिवर्सिटी ही क्यों इसका इंतखाब हुआ? सेकेंडली, उन खवातीन को हम कैसे कैटर कर सकते हैं जो घरों में हैं, जो यूनिवर्सिटी तक पहुंच नहीं सकी या पढ़ नहीं सकी? बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। देखिए, सिर्फ हमारे मुआशरे में ही नहीं, हर मुआशरे में जिन लोगों के पास तालीम का प्रिविलेज है और जो लोग बात करना जानते हैं, उनकी सबसे ज्यादा भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो मुआशरे में तरक्की के लिए, इस्तेहकाम के लिए काम करें। यही सोचकर NAD यूनिवर्सिटी में हमने NAD वीमेन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है। ये पहली बार नहीं है, हमारी पहली कॉन्फ्रेंस 2019 में हुई थी, और हम ये समझते हैं कि मुआशरे की बाशऊर और पढ़े लिखे औरतें और पढ़े लिखे लोगों की ये पहली जिम्मेदारी है कि उस बारे में अवेयरनेस क्रिएट करें। अब दूसरी बात ये है कि हम अपनी जो अंडर प्रिविलेज जो तबका है वहां तक अपनी बात कैसे पहुंचाएंगे। बिल्कुल। तो पहले तो ये है कि हमें आपस में ही एक कंसेंसस डेवलप करने की जरूरत है, एक दूसरे के पर्सपेक्टिव्स को सुनने की, जानने की, समझने की और उससे अग्री करने की जरूरत है। हमें ये सभी बात समझने की जरूरत है कि हर औरत और हर पर्सपेक्टिव इम्पोर्टेंट है। अगर हम डेवलपमेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए हम निकल रहे हैं, यूनाइटेड नेशंस ने 2030 की डेडलाइन रखी है और अभी सिर्फ 5-6 साल बीच में बचे हैं, और आप देख रहे हैं कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में बेहतरी आने के बजाय बुरा ही हो रहा है पाकिस्तान के साथ। अच्छा, ये खराबी तो है अरूज, हम देख रहे हैं, लेकिन आप ये बताएं, आपकी नज़र में, आपके पर्सपेक्टिव में ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए, एम्पावर करने के लिए कौन से बड़े और अहम चैलेंजेस हैं जो कि अब भी हल तलब हैं पाकिस्तान में खास तौर? ये बहुत अच्छा सवाल है कि कौन से चैलेंजेस हैं। देखिए, खवातीन के राह में कहीं ना कहीं खवातीन खुद ही सबसे बड़ा चैलेंज। हम ब्लेम तो करते हैं कि हमें अच्छी बात कही आप, ब्लेम तो नहीं करने दिया जा रहा, मर्द हमें आगे नहीं आने देते, लेकिन खवातीन को पहले अपना हाउस भी ऑर्डर में करना। बिल्कुल। इसके लिए इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस, इस तरह की गैदरिंग्स बहुत ज्यादा जरूरी है। जब खवातीन आपस में एक नेटवर्क बना लें तो उसके बाद पॉजिटिवली हम अपनी कल्चरल, रिलीजियस वैल्यूज को साथ रखते हुए अपने लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि एक हमारे मुआशरे में इस कॉन्सेप्ट को बहुत सारी और गलत चीजों के साथ नथी कर दिया जाता है कि
بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. equality کی بات کریں, نہیں ہم equality نہیں, ہم equity کی بات کریں, Equity کی, جہاں پہ بالکل. خواتین کو آپس میں سمجھنا پڑے گا ان کی ضروریات کیا ہیں اور کن معاملات کے لیے ان کو جدوجہد کرنی چاہیے, اپنا وقت اور ہم یہاں پہ ایکول ایکول اپرچونٹیز کی بات کریں. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اچھا عروج, ہمیں اس حوالے سے بھی ذرا کوئکلی بتا دیجیے گا, کانفرنس میں کون کون سے موضوعات پر بحث کی جائے گی اور ڈسکشن کی جائے گی جو آپ سمجھتے ہیں خواتین کی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے چند اہم سیشن پہ جو میں ابھی فوراً سے سوچ سکتی ہوں, ایک تو سیشن ہے لائرس کا, جس میں ہم نے میل لائرس کو بھی آن بورڈ لیا ہے. خواتین ڈومیسٹک کورٹس میں اپنی طلاق طلق کے کیسز کے لیے کیا ہو رہا ہے وہاں پہ خواتین کے ساتھ, بہت زیادہ کون سے مسئلے لیگل کورٹس میں آ رہے ہیں, پروسیڈنگز کیا چل رہی ہیں, ہم نے اس حوالے سے ایک پینل بنایا ہے. اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ پاکستان ایک انڈر ڈیولپڈ کنٹری ہے, یہاں پر بہت سارے خواتین کے زچگی سے ریلیٹڈ مسائل ہیں. ہم نے ڈاکٹرز کا ایک پینل بنایا ہے جس میں یہ پتا چل سکے کہ خواتین کے اس حوالے سے کیا مسئلے ہیں اور ان کو ان چیلنجز کو سارٹ آؤٹ ہم کیسے کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس انٹرپرینورز عورتیں بھی آ رہی ہیں جنہوں نے اپنے بزنس اسٹارٹ کیے ہیں اور بہت کامیابی سے رن کر رہی ہیں. انہیں وہ خوش ہے اپنی کامیابی کے ساتھ. ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی اپنی ہیپی سٹوریز شیئر کریں. ایسا نہ ہو کہ صرف ایسی باتیں ہو رہی ہیں کہ چیلنجز ہیں. خواتین بہت نام بھی بنا رہی ہیں, اپنا راستے بھی ان کے لیے کھل رہے ہیں. تو ان خواتین نے ایسا کیا کیا ہے تو باقی عورتوں کے لیے مثال ہے وہ. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں عروج, آپ کا پوائنٹ ہمارے پاس آ گیا ہے کہ خواتین کو پریز کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. تھینک یو سو مچ. ناظرین, بہت امپورٹنٹ ہے ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا, مرد ہو یا خواتین ہو, جو بھی کام میں اچھا ہے, اپنی پرائرٹیز جانتا ہے, توجہ اس کے کریئر پر ہے, کام پر ہے, اس کے مقصد پر ہے, میرے حال میں اس کو پریز کرنا چاہیے, ایڈمیریشن کی طرف اس کو جانا چاہیے. تعریف تو ضروری ہے, تنقید سے زیادہ تعریف بناتی ہے. اور میرے حال میں جو کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہے نا عزیر, وہ بھی بڑا ضروری ہے. تو ابھی وقت ہوئے چھوٹی سی بریک کا, آپ نے کہیں نہیں جانا, دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ناظرین, قرآن پاک کی 18ویں سورت سورۃ الکہف مشرکین مکہ کے 3 سوالات کے جواب میں نازل ہوئی, جو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتحان لینے کے لیے اہل کتاب کے مشورے سے آپ کے سامنے پیش کیے تھے. وہ 3 سوال یہ تھے. نمبر 1, اصحاب کہف کون تھے؟ نمبر 2, قصہ خضر کی حقیقت کیا ہے؟ اور نمبر 3, ذوالقرنین کا قصہ کیا ہے؟ ناظرین, یہ تینوں واقعات مسیحیوں یہودیوں کی تاریخ میں تو ملتے ہیں, مگر عرب میں ان واقعات کی حقیقت کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا. اسی لیے اہل کتاب نے امتحان کی غرض سے ان سوالات کا انتخاب کیا تھا. ان 3 سوالوں میں سے پہلا سوال کہ اصحاب کہف کون تھے, یہ ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے, اور اسی موضوع پر ہم نے بات کرنے کے لیے, اس موضوع کی حقیقت کو جاننے کے لیے دعوت دی ہے معروف اسلام اسکالر سید محمد حبیب عرفانی صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. سر, سب سے پہلے تو آپ کی آمد ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے, خوش آمدید آپ کو. بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام. سر, سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ اصحاب کہف کون تھے, یہ واقعہ کیا ہے, کس قوم میں پیش آیا, تاریخی پس منظر کیا ہے اس واقعے کا؟ عزیر صاحب, اس میں 1-2 چیزیں ہیں کہ جس طرح آپ نے انٹرو میں بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم سے یہ سوال کیا گیا, اور اس میں یہ بنیاد پیچھے یہ تھی کہ چونکہ یہ عام بات نہیں ہے تو آپ یہ جواب نہیں دے سکیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے حوالے سے پورے عرب میں یہ مشہور ہو جائے گا کہ آپ کو نہیں کچھ پتہ یا آپ نبی نہیں ہیں. تو اس حوالے سے پھر, لیکن اس میں ساتھ یہ بات بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ان کے بارے میں زیادہ کھوج لگانے سے منع کیا ہے. اب مثلا روایات میں اگر دیکھیں تو 7 نام ہمیں ملتے ہیں جی, لیکن جو قرآن مجید کا ارشاد ہے, اور وہی ہمارے لیے برحق ہے بالکل, کہ 4 وہ ہیں تو 5واں ان کا کتا, 5 وہ ہیں تو 6واں ان کا, اس طرح چلتی ہے بات. تو اس میں یہ ہے کہ یہ تعداد کے بارے میں معین نہیں ہے کہ یہ کتنے لوگ ہیں. اب ان لوگوں کے بارے میں یہ بات آتی ہے کہ یہ ایک بادشاہ تھا جی, ترتوس آج کے نام شہر ہے, اس میں, اور وہ مشرک تھا. ٹھیک ہے, اور لوگوں کو شرک کی طرف لاتا تھا کہ اس کے بتوں کو, یا جو کچھ اس میں چاند ستارے کی بھی بات آتی ہے کہ ان کی پوجا کرتا تھا وہ. تو وہ لوگوں کو اس بات پر لاتا تھا کہ وہ بھی جس مذہب پر وہ ہے اس پر باقی لوگوں کو بھی لے کر آئے, اور جو کوئی اس کی بات نہیں تھا مانتا وہ قتل کروا دیتا تھا. پھر یہ کچھ لوگ تھے وہاں جو وہاں کی ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھتے تھے, شاہی خاندان سے یا بہت امیر کبیر
یا وہ جو ایلیٹ کلاس تھی اس وقت کی، اس میں کچھ نوجوان تھے جو دین حق پر، دین اللہ کے صحیح بندے کے طور پر وہ اپنی زندگی گزار رہے تھے. جب بادشاہ کو اس بات کا پتہ چلا کہ یہ کون ہے، یہ جو اس کے خلاف چل رہے ہیں، تو اس نے ان کو طلب کیا اور ان کو یہ کہا کہ تم میرا مذہب جو ہے وہ اختیار کرو. اب وہ اس کے بعد اس نے ان کو ٹائم دیا کچھ تھوڑا سا کہ اس وقت تک تم اس مذہب پر کنورٹ ہو جاؤ. وہ شہر سے باہر خود گیا، ورنہ آ کے میں تمہیں قتل کروا دوں گا. اس کے آنے سے پہلے یہ 4 تھے، 5 تھے، 6 تھے، 7 تھے، جتنے بھی یہ تھے، ان سب نے آپس میں مشورہ کیا اور اس میں گھروں سے پیسے لیے اور یہ شہر سے باہر ایک چراگاہ یا میدان، اس میں غار تھی، اس میں چلے گئے. ٹھیک ہے. اس میں جا کے انہوں نے قیام کیا اور پیسے انہوں نے رکھ لیے. اور اس میں یہ بھی ہے کہ راستے میں جو کوئی ان کو ملا اللہ کے راستے میں وہ انفاق فی سبیل اللہ بھی کرتے گئے. تو وہاں جا کر یہ لوگ قیام پذیر ہو گئے. اب دور ان کا جو ہے وہ یہ کہا جاتا ہے، اب 3 اقوال ہیں اس بارے میں کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے تھے. دوسرا قول یہ ہے کہ سوئے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس کائنات میں آمد سے پہلے، اور اٹھے جب تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب آسمانوں پر اٹھا لیا گیا اس کے بعد یہ اٹھے. اب یہ جو قول ہیں اب ان میں زمانے کا تعین پراپر نہیں ہوتا، یا جو زیادہ 2 قول ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو اس کائنات میں آمد ہوئی ہے، سن عیسوی کا آغاز جہاں سے ہوا، وہ تقریباً ان کا دور بنتا ہے. اب یہ جو طرطوس کا علاقہ ہے یہ اس وقت شام میں ہے. مجھے الحمدللہ شام میں جو اصحاب کہف کا غار ہے مجھے اس کی زیارت کا شرف ہوا، میں وہاں گیا ہوں. لیکن اب یہ ہے کہ وہ دیوار ہے، راستہ خاصا دشوار گزار ہے وہاں تک پہنچنے کے لیے، مشکل ہے جانا، بہت مشکل ہے. گاڑی چلی جاتی ہے لیکن خاصا مشکل راستہ ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ دیوار ہے سامنے. اب اس میں یہ بھی ہے کہ اس کو جس طرح سے واقعات بیان کیے گئے ہیں کہ بادشاہ جب واپس آیا اس نے ان کو طلب کیا تو پتہ چلا کہ وہ تو شہر سے غائب ہیں، ان کے ساتھ اور بھی کچھ لوگ ہیں کہ جو شہر میں نہیں ہیں. تو بادشاہ نے پھر ان کی تلاش شروع کروائی. ان کے والدین کو بھی، ہمارے ہاں جس طرح آج کل ہے کہ ملزم اگر نہیں کوئی ملتا تو اس کے باپ کو گھر والوں کو پکڑ اٹھا لو، اسی طرح اس نے بھی یہ کیا کہ ان کے والدین کو یا گھر کے افراد کو وہ، تو پھر اس کو یہ پتہ چلا کہ تحقیق اس نے کی یا تفتیش کی کہ اس علاقے کی طرف گئے ہیں. بالکل تو وہاں چونکہ غار کا تھا تو وہ پھر وہ بھی چلا اس طرف. اچھا. تو یہ بہت سی اس میں وقت گزرا. پھر وہ چونکہ بادشاہ پھر چلا ان کو لوگوں کو ساتھ لے کر. اب اس سے پہلے ایک بات ہے کہ یہ جب جا رہے تھے غار کی طرف تو ان کے ساتھ ایک چرواہا وہاں بکریاں چرا رہا تھا. اچھا. اس کا کتا بھی ساتھ تھا. اچھا وہ ان کا تھا، وہ چرواہے کا. تو یہ دونوں بھی ساتھ ہو لیے. ٹھیک ہے. اب غار میں چرواہا غار میں چلا گیا، کتا غار کے دہانے پر بیٹھ گیا ان کی حفاظت کے لیے. تو پھر یہ ہے کہ بادشاہ جب پہنچا وہاں تو اس نے دیکھنے کی کوشش کی اور پھر اس نے جب نہیں اس کو پتہ چل سکا، ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پردہ حائل ہوا تو اس نے ایک دیوار چنوا دی وہاں. اچھا. یہ اب ان کے بارے میں یہ کہ 300 سے زائد سال، قرآن مجید میں 309 سال، اور اس کی توجیہ ایک یہ بنتی ہے کہ عیسوی حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وہ 300 سال میں ہجری حوالے سے یا لونر ویلیو سے 309 سال ہی بنتے ہیں کہ 100 سال اگر شمسی ہوں تو 103 سال لونر بنتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ 309 سال کا قرآن مجید نے جو وقت دیا ہے کہ 9 اوپر 300 سال، اس میں یہ اتنا عرصہ زندہ رہے. اب اس میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اتنی مدت کیا مصلحت پوشیدہ تھے؟ نہیں، اس سے پہلے کہ بغیر کچھ کھائے پیے وہ زندہ کیسے رہے؟ بالکل. اب اس کو اب سائنس نے آج کے دور میں ایک مچھلی دریافت کی ہے جو افریقہ کے علاقے میں ہے، اس کو لنگ فش کہتے ہیں. اوکے. اس کے بارے میں یہ ہے کہ جب اس کے بارے میں حالات ناموافق ہوں تو وہ 300 سال تک اچھا زندہ رہ سکتی ہے، بڑی ریلیونسی ہے، زندہ رہ سکتی ہے.
اور پھر جب اس کو موافق حالات ملتے ہیں تو وہ پھر اپنی اصل میں واپس آ جاتی ہے کہ وہ کیچڑ میں یا دلدل میں اس طرح کے جگہ میں رہ سکتی ہے. یہ اب آج کل تو میں خیر معلومات لینا کوئی مشکل نہیں ہے. اب یہ اس کا لنگ فش اس کو، اور یہ افریقہ کے علاقے میں پائی جاتی ہے. اس کو یہ شے بھی دیکھی جائے کہ اس میں جو ان لوگوں کا اللہ کے راستے کے لیے، اپنے دین کی حفاظت کے لیے، کہ اگر بادشاہ حالات ناموافق ہیں تو انہوں نے اپنے دین کی حفاظت کے لیے لوگوں سے علیحدہ ہو جانا، مناسب جانا. اب اس میں ایک یہ بات بھی ہے کہ یہ آج کے حالات میں بھی اگر دیکھا جائے تو اگر کسی جگہ دین کے معاملات میں کوئی ایسی صورت درپیش ہو رہی ہے تو پھر یہ ہے کہ دنیاوی معاملات سے ہٹ جانا چاہیے، دنیا سے ہٹ جانا چاہیے. گو عیسائیت کے حوالے سے، مسیحیت کے حوالے سے قرآن مجید نے جو ارشاد فرمایا ہے اس میں یہ بات بھی ہے کہ جو دنیا سے ہٹ جانا، دنیا سے نکل جانا، رہبانیت جو ہے، قرآن مجید نے اس کا انکار نہیں کیا، اس کو پسند نہیں فرمایا. ٹھیک ہے. تو یہ ایک اس کو دیکھا جائے تو اس دور کی ایک رہبانیت کی مثال ہے کہ لوگ جب ان کو زندگی گزارنا لوگوں میں مشکل ہوا دین کے حوالے سے، دین کے طور پر یا دین کے احکامات پر عمل پیرائی کے لیے، تو وہ اپنے لوگوں کو چھوڑ کر ایک ویرانے میں چلے گئے، تنہائی میں چلے گئے، کہ جہاں اس نیت اور ارادے سے کہ اپنے دین کی حفاظت بھی کر سکیں اور اپنے اللہ کی بندگی اور عبادت بھی کر سکیں. یہ ان کا ایک معاملہ رہا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ بڑی خوبصورتی سے آپ نے پوری ہمارے ساتھ سٹوری شیئر کی اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے. بتائیے گا کہ یہ اصحاب کہف کی جو واقعہ ہے اس سے آج کے انسانوں کے لیے کیا سبق ہے، یا کہا جائے بالخصوص اگر میں نوجوانوں کو کیٹر کرنا چاہوں ان کے لیے کیا لیسن بنتا ہے؟ دیکھیے اس میں 2-3 چیزیں سبق ملتے ہیں. جو پہلا تو کتے کے حوالے سے ہے کہ اہل اللہ کی مجلس جو ہے، اللہ کے مقبولان کی مجلس جو ہے، کتا ایک نجس جانور ہے. یعنی اس کی نجاست یہ ہے کہ کسی برتن میں، کسی کھانے کی شے میں اس کے سانس کی ہوا شامل ہو گئی، وہ حرام ہو گیا، وہ حرام ہو گیا. لیکن اصحاب کہف اللہ کے مقبولان میں سے ہیں کہ جنہوں نے اللہ کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر، اپنے دین کی حفاظت کی خاطر، اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ کی بندگی کے لیے جو اس وقت ایمانیات کی بات تھی، نبی جو اس وقت کے جو بھی تھے، کہ وہ یہودیت پر تھے یا عیسائیت پر تھے، جس پر بھی وہ تھے، جو بھی وہ چونکہ موحد تھے، ایک اللہ کو ماننے والے تھے، جب ان کے لیے ایک یہ مشکل درپیش ہوئی تو انہوں نے اپنے لوگوں سے کنارہ کشی کر لی، اپنے شہروں سے نکل گئے، اپنی جان کی حفاظت بھی کی، اپنے دین کی حفاظت بھی کی، اپنے اعمال کی حفاظت بھی کی. اب ان لوگوں کے ساتھ ایک راستے میں چلنے والا کتا شامل ہو گیا تو قرآن مجید نے بھی اس کتے کا تذکرہ کر دیا کہ اگر 4 وہ ہیں تو 5واں ان کا اس نے اپنی فطرت چینج کی، یہ فطرت تبدیل ہو گئی کہ اللہ کی خاطر. اب یہ ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے یہ کہا کہ جاؤ دنیا میں جا کے دیکھو کون لوگ کیا کر رہے ہیں. تو فرشتے آ کے جواب دیتے ہیں کہ بار الہ ایک جگہ ہم گئے تھے، کچھ لوگ تیرا تذکرہ کر رہے تھے، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا تذکرہ کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرمایا کہ میں نے سب کو جنت دی. تو وہ یہ کہیں گے کہ ان میں 2 لوگ ایسے تھے، وہ راستے چلتے ہوئے وہ ویسے شغل میلے کے لیے آ کے بیٹھ گئے. تو اللہ تعالیٰ کے ہاں سے جواب یہ ہوگا کہ ان لوگوں کے صدقے میں نے ان کو بھی جنت عطا کی. یہ ایک کہ اللہ کے جب مشکلات درپیش ہوں یا کوئی اس طرح کی بات ہو تو جو اللہ والے ہیں، اللہ کے دوست ہیں، جو اللہ کے محبوب ہیں، جو اولیاء ہیں اللہ کے، ان کی صحبت اختیار کی جائے تاکہ انہیں صحیح راستے کی، صحیح بات کی تلقین ملتی رہے اور اس پر عمل پیرائی کے لیے ان کو ہدایت بھی ملتی رہے. بے شک بے شک، سبحان اللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ اتنے 309 سال تک سلائے رکھنا اصحاب کہف کو، ان کے کتے کو، اس کے پیچھے مصلحت کیا پوشیدہ تھی، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ دیکھیے اس کو ایک واقعہ اور بھی حضرت عزیر علیہ السلام کا آپ کا جی تو اس میں ان کا 100 سال کا ہے اور اس میں وہ پورا واقعہ جو قرآن مجید میں ہے کہ جب ان سے پوچھا گیا، یہ اصحاب کہف سے بھی پوچھا گیا کہ کالا کم لبست،
काला लबिस्तु यौमन व बाद यौम, कि जब उनसे पूछा गया कि आप कितना अरसा ये रहे ये इस हालत में, तो उन्होंने कहा कि दिन या दिन का कुछ हिस्सा। इनके हवाले से भी, असहाब काफ के हवाले से भी। अब ये एक रिवायत ये बयान की जाती है कि गार का रुख जी मशरकन गरबन था, ठीक है, कि जब वो गार में जाके लेटे तो अर्ली आवर्स थे दिन के, सूरज अभी उसकी एक तरफ से धूप आ रही थी या रोशनी आ रही थी, क्योंकि साहब काफ के बारे में ये बात है कि इनमें गार में धूप नहीं थी आती, इस वजह से इनके जिस्म खराब नहीं हुए। ओके, कि उसकी दीवारें बहुत ऊंची थी, उस वजह से धूप ने इनको इफेक्ट नहीं किया। अच्छा। अब हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है उसमें जो बात इरशाद फरमाई गई है कि काला कम लबिस्त, काला लबिस्त यौमन व बाद यौम, काला बल लबिस्त मिअता आमिन फ़उन्ज़ुर इला ताअमिका व शराबिका लम यतसन्ना व उन्ज़ुर इला हिमारिका व लिनजअलका आयतन लिन्नास, कि आप 100 साल तक जी सोते रहे हैं, अपने खाने पीने की चीज़ों को देखिए वो ख़राब नहीं हुई, चीज़ें भी अपने सही गधे को देखिए कि गधे के गोश्त हड्डियां बिखर गई हुई हैं। और फिर इस वाक़े में ये है कि फिर ये हुआ कि उस गधे की हड्डियां इकट्ठी हुई, उन पर गोश्त आया, गोश्त पर खाल चढ़ाई गई, कि अल्लाह ताला जैसे चाहता है ये कर गुजरता है। अब इसको ये देखा जाए तो ये कुदरत की एक अल्लाह ताला की बात है जी, कि वो चाहे तो इतना अरसा नींद में दे सकता है कि जिंदा रहे वो, एक नींद की कैफियत है। और जिस तरह हदीस मुबारक के हवाले से है कि नींद और मौत ये बहनें हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब ये नींद और मौत का बहन होना कि जिस तरह से एक आदमी नींद में अपने अहवाल से बेखबर होता है, लेकिन उसमें ये बात होती है कि कोई गैर मामूली बात हुई, आवाज़ें आईं या कोई और चीज़ हुई, किसी ने छेड़ा तो बंदा उठ गया। मौत में ये कैफियत नहीं होती। बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। हमारा जो वक्त है वो ख़त्म हो गया, लेकिन आपने बड़े अच्छे तरीके से इस मौजू पर, ना सिर्फ इस मौजू पर बल्कि दीगर मामलात में भी हमारी बड़ी अच्छी रहनुमाई की। आपका बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। कल इंशाल्लाह फिर नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और देखते रहिए सुनो पाकिस्तान।